ग्रोथ क्या यह कैरेक्टरिस्टिक फीचर यानी आइडियल फीचर नॉन लिविंग थिंग तक ग्रो कर अलबत्ता कैरेक्टरिस्टिक चीज ग्रो गया सह जिंद यह क्या दपान फाइनाइट एनिमल्स मज प्लांट्स मज इनफाइनाइट कन्स्पिशियस कैरेक्टर यानी नोन नेरान चूर रोजान अत मज एनाबॉलिज्म तो कैटाबॉलिज्म बे रिवर्सिबल बे परमानेंट ठीक है ते वन करो डेवलपमेंट गो सम ऑफ टू प्रोसेसेस क्या सम ऑफ टू प्रोसेसेस येल यम ज चीज कुन मज छ क्या वना केमिस आय डेवलपमेंट है यथ मुल्क डेवलपमेंट ज्यादा यमिस मज यम ज चीज सह क्या सह डेवलपमेंट गोनिच या यह गो ग्रो कर क्या ग्रो वह ग्रोथ अलग चीज डेवलपमेंट अलग चीज मगर डेवलपमेंटस मज पार्ट अ ग्रोथ अलग टर्म डेवलपमेंट अलग पोस अलग तो अमीर इंसान अलग अमीर इंसान पोस असल मकान गो ग्रोथ चीज डेवलपमेंट गो ये क्या गो ग्रोथ बेन डिफरेंशिएशन क्या डिफरेंशिएशन गो अख सेल बनाए ब्या अलग सेल सब सेल बनाए ब्या अलग सेल अकै सेल यह सेल सोरे कर यह डेवलपमेंट अगर बेन डेवलपमेंट गो अख सेल ब्या सेल बनाए सह बनाए ब्या यह गई ग्रोथ तो यमिस मज ग्रोथ क्या डिफरेंशिएशन सह गई डेवलपमेंट ठीक है मिसाल सेल निश मेरिस्टमैटिक सेल सेल अस मज सेल डिवाइड कर तथा स्टेम सेल इंसान एम्ब्रियोस मज प्लांटस मज सेल डिवाइड कर तथा मेरिस्टमैटिक सेल क्या ये मज स्टेम सेल अमी पे क्या बनान सोरे इंसान ये जवान जायगोट जायगोट से स्टेम सेल बनान तम पे जायगोट बोड़ गसान तो पे इंसान बनान प्लांटस मज जायगोट बदल कस सेल स्टेम सेल मेरिस्टमैटिक सेल यह अक पे बनान क्या बनान यह मेरिस्टमैटिक सेल पे सेल बने ये मेरिस्टमैटिक सेल हता इंसान इंसान खर मा मेरिस्टमैटिक सेल क्या मेरिस्टमैटिक सेल यह मेरिस्टमैटिक सेल दपान बह रोज मल मतलब बह रोज मल बह कस सेल रोज मेरिस्टमैटिक सेल जाख सारे सेल क्या स्टेम सेल मगर वन कह सेल स्किन सेल कह लिवर सेल कह अछ सेल कह नस्तन सेल अछ सेल तो किडनी सेल सेम अछ सेल गोल किडनी सेल डंड लाइक यम क्या गई अलग मगर इन मोल कुन वह क्या गई इथे कन यह सेल क्या वन यह दपान ना मे बहुत खोचा यार बह नीर यार अलग मे बदल शेप सेल यह सेल क्या वन बह रोज जनाब मेरिस्टम यह सेल बहादुर दपान ना बह बन ट्रैकिड सेल क्या बन कसा सेल बन वेसल सेल बन जाइलम सेल बन फ्लोएम सेल बन प्लांटस मज करोड़ बद सेल इंसान मज 300 खुद ज्यादा सेल मगर बुनियादी कस सेल ये सेल क्या हमेश मेरिस्टमैटिक सेल वापस ब्या सेल क्या यथ प्रोसेस वन डिफरेंशिएशन गसन यह मे वनी वोन यथ प्रोसेस वन डी डिफरेंशिएशन गसन यथ प्रोसेस वन री डिफरेंशिएशन गसन डिफरेंशिएशन क्या गो मेरिस्टमैटिक सेल पे मेरिस्टमैटिक सेल गसन डी डिफरेंशिएशन पे क्या गो मेरिस्टमैटिक सेल पे स्पेशल सेल बन बने ना स्पेशल सेल ट्रैकिड वेसल री डिफरेंशिएशन क्या गो वापस मलिस निश गसन वह क्या मेरिस्टमैटिक सेल क्या बना अख सेल क्या गसा तथ क्या वन री डिफरेंशिएशन यह ज बनस क्या वन डिफरेंशिएशन अख सेल वन स्पेशल सेल तथ क्या वन डी डिफरेंशिएशन त्रे प्रोसेस थी याद अगो डिफरेंशिएशन ब्या गो री डिफरेंशिएशन ब्या गो डी यह समझ तम पे ग्रोथ ज टाइप क्या अ गई प्राइमरी ग्रोथ क्या गई ब्या गई सेकेंडरी ग्रोथ क्या गई प्राइमरी ग्रोथ कर मोनोकॉट प्लांट क्या मोनोकॉट प्लांट पे मन अको कॉटलेडन डाइकॉट गो ये मज कॉटलेडन मिसाल खेमुत तोमुल खेमुत अको यह अको दान सह गो मोनोकॉट प्लांट डाइकॉट प्लांट गई मन 2 दान दुनिया सनफ्लावर इन 2 दान फ्लावर तक बे 2 दान ठीक है प्राइमरी ग्रोथ क्या गो तो सेकेंडरी ग्रोथ क्या गो मान तो जायगोट जायगोट पाए स्पर्म तो एग रलियम ये कम स्पर्म कर मर्द कुल तो बे जनान कुल कड़म पुन एग तत क्या बनो जायगोट कर जायगोट पे बना सीड वन ब्योल यह ब्योल बेलिस मज 2 चीज बेलिस मज गो बेलिस मज एम्ब्रियो क्या बे खान खतर फूड पे एंडोस्पर्म सह चैप्टर पो तेल फूड बदल लेग तक एंडोस्पर्म जायगोट पे क्या बनो सीड अमिस सीडस डिवीजन कर ये सीड कत मज लगावान जमीन अमिस नेरन 2 पार्ट अख पार्ट बनाए रूट क्या बनाए ब्या पार्ट क्या बनाए शूट क्या युस पार्ट रूट बनाए क्या वन रेडिकल युस पार्ट शूट बनाए क्या वन प्लीम्यूल यह पाए मगर अम बढ़े हाइट कि अम बढ़े गर्थ यस चीज हाइट बढ़ाए तथ ना प्राइमरी ग्रोथ क्या वन तेल कब वन प्राइमरी ग्रोथ सह लेंथ बढ़ान प्राइमरी ग्रोथ सह लेंथ बढ़ान
प्राइमरी ग्रोथ से तेल लेंगथ बढ़ा गो यम प्राइमरी ग्रोथ से यम सेल करना ये लेग ब अक्ष प्राइमरी एपिकल कस सेल ग्रोथ करना वनी वो मैं सेल डिवाइड कर प्राइमरी एपिकल मेरिस्टम या मेरिस्टमैटिक सेल दयम गई इथे कन शूट एपिकल मेरिस्टम क्या शूट एपिकल मेरिस्टम गो क्या बढ़ाए हाइट बढ़ाए शूट बढ़ाए दशवे बढ़ावन बाय द वे हाइट बनाए बड़ी किन हाइट ह बनाए हेर किन हाइट ब्या गो रूट एपिकल मेरिस्टम क्या गो रूट एपिकल यहंस काम क्या हाइट बढ़ावन यहंस काम क्या हाइट बढ़ावन गो प्राइमरी ग्रोथ से क्या बढ़ी हाइट ब्या गई सेकेंडरी ग्रोथ गो इस पिली पत कुल बोर्ड गस ना अद बढ़ाए इस एम के बढ़ाए विड्थ बढ़ाए गर्थ बढ़ाए विड्थ या गर्थ में जना मैथस मज वन विड्थ बायोलॉजी मज वन गर्थ ठीक है इस गर्थ बढ़ाए अद ग्रोथ क्या वना सेकेंडरी ग्रोथ इस क्या बढ़ाए विड्थ बढ़ाए या बढ़ाए गर्थ ठीक है अद ग्रोथ क्या बना सेकेंडरी ग्रोथ ये कुछ करना कैम्बियम करना वा कुछ प्राइमरी ग्रोथ कुछ करना वा मेरिस्टम मेरिस्टम कस टाइप शूट एपिकल मेरिस्टम रूट एपिकल शूट एपिकल मेरिस्टम बढ़ा हाइट रूट एपिकल मेरिस्टम ते बढ़ा हाइट असना प्राइमरी ग्रोथ जगह सेकेंडरी ग्रोथ क्या बढ़ाए गर्थ बढ़ाए विड्थ बढ़ाए ठीक है असना सेकेंडरी ग्रोथ प्राइमरी ग्रोथ सेकेंडरी ग्रोथ आवा समझ तम पछ सा ब्याक टर्म एब्सिशन क्या गो एब्सिशन ज टर्म वन गो एब्सिशन ब्या गो सेनिसेंस यस पे से डायरेक्टली PYQ एब्सिशन को जड़ना वो हर कान आव सुमार सेनिसेंस गो बूढ़ा होना क्या गो बूढ़ा होना अत मे फर्क थोड़ा बहुत ज्यादा फर्क यम दशवे टर्म यम डेथस कुन अकिस प्लांटस निवान अस मज गसान सेनिसेंस बुजुर्ग कुल एब्सिशन तहान तो सेनिसेंस एब्सिशन को जड़ना लीफ कह यह पे फ्लावर चिनारस नश तम पानी लीफ तमिस ऑटमस पानी नीम दरित सह एक्चुअली मारनस कुन कर सह नई सेल पे बना मारनस करीब वात अ क्या वन एब्सिशन कर सेनिसेंस क्या सोदी बूढ़ा होना बूढ़ा हो क्या मर जाना ठीक है सेनिसेंस गो बुड़न एजिंग एब्सिशन क्या गो पानी पाट दरित मिसाल फ्लावर गो मेव ना खसान सह पाने पे अगर न तथ वो एब्सिशन लीफ पाने पे फ्लावर पे लीफ पे अत वन एब्सिशन बूढ़ा होना गो तम पे गो ग्रोथ कित करो मेजर क्या करो ग्रोथ कैसे मेजर मेजरेबल ग्रोथ योर तक NCERT पर्न ना सोरी क्लियर गर पर NCERT बे 66 अख लर्न दिमाग मे मे वन वन ना अख लर्न दिमाग ये वन मे डिफरेंशिएशन क्या गो ये वन मे ग्रोथ ये गई जर्मिनेशन ये पाई सीड जमीन मज त्रो ये गई ग्रोथ ठीक है ये वो मे यार ये वन करो ब्रो कुन यार ये मेरिस्टमस पे कर मे ग्रोथ क्या वो मे फंडामेंटल यह कन्स्पिशियस ये रोज चोर तम पे मे इरिवर्सिबल परमानेंट इनक्रीज ते साइज मज कुदरती इंडिविजुअल सेल पाई ठीक है बे वो मे एनाबॉलिक तो कैटाबॉलिक ठीक है अख लर्न वन मे लिफ्ट एग्जांपल नी मे बे स्वेलिंग ऑफ पीस ऑफ वुड यानी मे हर जरूरी ग्रोथ है मिसाल मे चट लकर कुलिस पे लकर चटम यह थम गर यह जिंदगी नश मोदमुत यह मोदमुत अमिस त्रा बह आब यह क्या यह क्या गो गो यह आइडियल फीचर सिर्फ कैरेक्टरिस्टिक फीचर यह NCERT समझा ठीक है वह वो कि ग्रोथ मेजरेबल ठीक है ग्रोथ कित करो मेजर कित कर ग्रोथ मेजर कमिस मे ग्रोथ ये मेजर कर वजन करो साइज करो क्या करो हाइट अत गो ऐ आइडियल तरीक बायोलॉजी स्टूडेंट पे वुच कित ग्रोथ कर मेजर गोनुक तरीक ग्रोथ मेजर कर इंक्रीज इन प्रोटोप्लाज्म क्या सेल अख चैन खोलो क्या खोलो यह चैन सेल अन अत मज क्या अंदर अत ना प्रोटोप्लाज्म आब इंसान 90% आब यह कर बह कंपेयर वन तो असल तरीक बकवास तरीक पाने वन क्या बकवास तरीक यह डिफिकल्ट कत हेक बह प्रोटो वो सेल कचा लकट तम पे सेल मज आब यह कूता लकुट गो यह अजीब तरीक यह सही तरीक गो यह सही तरीक यह क्या कर प्रोटोप्लाज्म गो सेल मज यह कह माइटोचोंड्रिया फोल्ड्रिया सोरे रल क्या बना प्रोटोप्लाज्म ठीक है गो यह सही तरीक दयम तरीक सरफेस एरिया करो मेजर मिसाल लीफ कह दह गो गो यूता बोड़ अम क्या ग्रोथ यह ठीक तरीक कंपेरेबली ठीक त्रेम गई लेंगथ वो पोलन ट्यूबस मे पोलन ट्यूब यह गो कह दह बोड़ यह असल तरीक चूरम तरीक नंबर ऑफ सेल्स गंजरान क्या बह गंजरा सेल कचा तम 50 सेल वन गई 50 करोड़ सेल गो असल तरीक यह गंजरान ठीक है सेल मज क्या सह गो प्रोटोप्लाज्म सेल कचा बड़ यह बदल तरीक पूंचम तरीक सेल साइज क्या सेल साइज अगर वह सेल क्या बढ़ो
سایز اوٚتانۍ سیل یُتھُے پَتہٕ کیٛاہ گژھِ سیل بٔڑ واریاہ بٔڑ مِثال NCERT چھِ ایٚگزامپٕل دِژمٕژ میز چھِ پاے مَکٲے منٛز چھِ آسان 17,500 سیل چھےٚ بَنان گٲنٛٹَس منٛز کۭتِس 17,500 گوٚو مایکروسکوپَس منٛز ییٚلہِ ژٕ وٕچھکھ پَتہٕ چھےٚ گٲنٛٹہٕ گٔژھِتھ باسہِ نہ تَتھ 17,000 سیلا بَڑے ژےٚ یی نہ سیوٚدُے یہِ مایکروسکوپَس منٛز گوٚو سیل سایز تہِ چھُ اکھ طریٖقہٕ نمبر آف سیل تہِ چھُ طریٖقہٕ ٹھیٖک چھا یِتھٕے کٔنۍ چھُ واٹر میلن کیاہ چھُ کران یہِ چھُ 17,500 گٲنٛٹَس منٛز واٹر میلن چھُ کران 3,50,000 سیلہٕ گٲنٛٹَس منٛز گوٚو مکاے کٔژ سیل چھےٚ بَنان گٲنٛٹَس منٛز 17,500 واٹر میلنَس کٔژ سیل چھےٚ بَنان 3,50,000 NCERT چھِ أتی 17,500 سیل کُس چھُ بَناوان میز 3,50,000 سیل کُس چھُ بَناوان واٹر میلن أکیاہ لیوکھا ژےٚ مےٚ گوٚو NCERT أتی لیٚنٛگتھِ سۭتۍ کَروا میجر سرفیس ایریا کَروا میجر بیٚیہِ گوٚو ویٹ فرٛیش ویٹ ڈراے ویٹ یہِ تہِ چھُنہٕ صحیح طریٖقہٕ ییٚتٮ۪ن یہِ تہِ تھاو بہٕ ییٚتٮ۪ن لیکھِتھ 6یِم طریٖقہٕ کیاہ گوٚو فرٛیش ویٹ کَڑوس ڈراے ویٹ فرٛیش ویٹ گوٚو کیاہ گوٚو تہٕ ڈراے ویٹ کیاہ گوٚو مےٚ اوٚن ژوٗنٛٹھ اکھ کیاہ اوٚنُم اَتھ منٛز چھُ آسہِ نہ أنٛدٕرۍ کِنۍ رَس وَس اَگر بہٕ رَس ہٮ۪تھ اَتھ وَزن کَرٕ سُہ کیاہ گوٚو فرٛیش ویٹ اَگر بہٕ رَس کٔڑِتھ اَتھ ہۄکھناوان گوٚو سُہ کیاہ گوٚو ایکوریٹ کُس آسہِ فرٛیش کِنہٕ ڈراے کیازِ کہِ فرٛیش ویٹ ہٮ۪کہِ ٲسِتھ مُختٔلِف ژوٗنٛٹھِس ژٕ ہۄکھناو سُہ آسہِ کِشمِش آمُت تَتھ چھِ آسان دَچھ ہٮ۪کہِ الگ تہِ ٲسِتھ ڈراے ویٹ چھُ آسان زیادٕ ایکوریٹ ٹھیٖک چھا تھوٚو تۄہہِ یاد تَمہِ پَتہٕ گوٚو فیزٕز آف گروتھ یہِ چھُنہٕ بیاکھ کیٚنٛہہ چھُ کُل فیزٕز آف گروتھ کُل کِتھ کٔنۍ چھُ گروتھ کران ییٚلہِ تہِ ژٕ کانٛہہ کُل اَنہٕ نہ تَتھ چھِ 3 ریٖجن آسان ٹھیٖک چھا یہِ چھُ کُل کیاہ چھُ کُلیُک روٗٹ کیاہ چھُ روٗٹَس چھِ آسان بۄن کَنۍ یَتھ وَنان روٗٹ کیپ کیاہ وَنان یہِ کیازِ چھِ خۄدا صٲبَن تھٲومٕژ اَگر بہٕ ڈایریکٹلی یہِ چھُنہٕ روٗٹ کیٚنٛہہ یہِ چھُ روٗٹَس کیپ اکھ لگٲیِتھ اَگر نہٕ بہٕ یہِ کیپ تھاوٕ نہ وٕچھِ اَگر بہٕ ژےٚ ڈایریکٹلی اَتھٕ چھُ نہ اَگر بہٕ یہِ ڈایریکٹلی اَتھٕ بَران مِثال ژٕ چھُکھ کانٛدُر خطرناک کانٛدُر ژےٚ چھِ تِم ژۄچہِ بَنان ژےٚ گژھی اَگر ژٕ معموٗلی اَتھٕ تہِ توٚنٛدرَس لاگکھ ژٕ کیاہ دَزَکھ اَگر ژٕ ڈایریکٹلی اَتھٕ لاگکھ ڈایریکٹلی لاگکھ توٚنٛدرَس اَتھٕ ژٕ دَزَکھ مَگر وۄنۍ چھُکھ ژٕ کٲم کران اَتھَس کیاہ چھُکھ لاگان کیٛاہ تام تَمہِ سۭتۍ دَزکھا یِتھٕے کٔنۍ چھُ أمِس روٗٹَس کوٚت وَسُن زٔمیٖن چھِ سافٹ آسان یہِ چھِ کَنہِ ہُہ فرکشن گژھِ روٗٹ کیاہ روٗٹ پھٕٹہِ روٗٹ ما رِہٲے لفظ چھُ NCERT تہِ اِستعمال کوٚر اَوے کیاہ چھُ خۄدا صٲبَن أمِس روٗٹ کیپ تھٲومٕژ اَمہِ روٗٹ یہِ چھُ آسان تھِمبل لایک سٹرکچر تھِمبل چھےٚ پاے جِم وٲلۍ یِم تِمن زیادٕ تھِمبل گوٚو کہِ یَتھ سٹرکچرَس کیاہ وَنان تھِمبل لایک سٹرکچر دوٚیِم اَمِچ کٲم پانے وَنہٕ شاباش روٗٹَس بَچاوان دوٚیِم کٲم کیاہ چھِ ژےٚ باسان ییٚلہِ سویلَس منٛز ڈِسینڈ کرِ نہ روٗٹ سُہ کیاہ بَچایہِ گٔے 2 فنٛکشن أتی چھُ عقل تہِ وَنان نہ دٮ۪ماغَس پیٚوا زور دیُن نہ أتی روٗد یاد تَمہِ پَتہٕ یُس یہِ گۄڈٕنیُک زوٗن چھُنہ آسان خۄدا صٲبَن چھُ روٗٹ تھوٚمُت کٔژَن زونَن منٛز ڈِوایڈ یہِ گوٚو 3 یہِ گوٚو گۄڈٕنیُک زوٗن یہِ گوٚو دوٚیِم زوٗن یہِ کیاہ گوٚو یِمن منٛز چھَکھ ژٕ گروتھ گژھان گۄڈٕنِکِس زونَس چھِ أسۍ وَنان ریٖجن آف میرِسٹِمیٹِک ایکٹِوِٹی میرِسٹِمیٹِک ژےٚ گژھی وۄنۍ ناو تَلے پاے لَگٕنۍ میرِسٹِمیٹِک سیلٕچ کٲم کیاہ ٲس پانے وَن کُنی ژےٚ پَنُن مےٚ کَنسیپٹ ووٚن نہ مےٚ شاباش یہِ کَرِ شاباش ڈِفرَنسیشن کٔرِتھ ڈِفرَنسیشنُک مانا گوٚو یہِ کَرِ ڈِوایڈ تیٚلہِ کانسٹنٹلی اَتھ منٛز آسان تیٚلہِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ سیل یِم کیاہ آسان کران کانسٹنٹلی یِم آسان بَجہِ سیل کِنہٕ لۄکچہِ سیل پانے لگاو عقل لۄکچہِ سیل بَڑے سے چھوٹا نہ اَکہِ پٮ۪ٹھ بَنان 2 وٕنی چھےٚ پٲدٕ گٔمژٕ سُمال سیلٕز آسان تٔمۍ وَن تہٕ مےٚ پروٹوپلازم آسہِ کانٛہہ آسہِ ڈٮ۪نٕس پروٹوپلازم آسہِ کیاہ آسہِ آب آسہِ کیازِ کہِ ییٚلہِ بہٕ نوٚو چھُس وٕنہِ آسہِ مےٚ واٹر کَنٹینٹ اَصٕل لارٕج نیوٗکلِیس کیاہ آسٮ۪کھ یِم چھِ یِہٕنٛز پراپرٹی کُس زوٗن ریٖجن آف گۄڈٕنیُک زوٗن اَتھ یِمن آسہِ سیل وال تھِن کیاہ آسٮ۪کھ کیازِ کہِ وٕنہِ چھِنہٕ یِم تیٖژاہ بَجیمژٕ یِمن منٛز چھِ آسان پلازمو ڈیسمیٹل کَنیکشن کیاہ چھِ آسان یہِ سَمجھاو بہٕ کیاہ گوٚو پلازمو ڈیسمیٹا کیاہ گوٚو یہِ چھےٚ سیل اکھ یہِ چھےٚ بیاکھ سیل یِمن 2 سیلَن چھنہٕ أکِس بیٚکہِ سٕنٛز ضوٚرتھ یہِ چھِ مَلٹی سیلولر أکِس سیل چھےٚ بیٚکہِ سیلہِ ہٕنٛز ضوٚرتھ یہِ چھےٚ أمِس سۭتۍ کران کانٹیکٹ کیاہ چھِ کران یِمن درمیان چھُ دروازا کیاہ چھُ أتھۍ دروازَس کیاہ وَنان پلازمو ڈیسمیٹا یِم چھِ آسان واریاہ گۄڈٕنیُک زوٗن آوا سَمجھ اَتھ وَنان پلازمو ڈیسمیٹا چھُ 2 سیلَن درمیان دروازا ژٕ کِتھ کٔنۍ ہمسایَس نِش گژھان ژٕ چھُے سڑک اکھ یِتھٕے کٔنۍ چھِ سیلَن 2 درمیان سڑک اکھ اَمہِ سایڈٕ کہِ سۭتۍ چھِ اکھ سیل بیٚکِس سیلہِ سۭتۍ کَتھ کران کَنٹیکٹ کران وارٕیو خۄش پٲٹھۍ اَتھ کیاہ وَنان پلازمو ڈیسمیٹا گۄڈٕنیُک زوٗن کیاہ چھُ ریٖجن آف میرِسٹِمیٹِک یا میرِسٹِمیٹِک زوٗن اَتھ منٛز چھےٚ کٕم سیلہٕ میرِسٹِمیٹِک سیل اَمہِ پَتہٕ چھُ بیاکھ زوٗن اَتھ وَنان ریٖجن آف اِلانگیشن کیاہ پانے وَن اِلانگیشنُک مانا کیاہ گوٚو اَتھ منٛز چھِ یِہوے سیل پَتہٕ بٔڑ گژھان یعنی اَمہِ سیلہِ کیاہ روٚٹ وۄنۍ میرِسٹِمیٹِک سیل کیاہ روٚٹ وۄنۍ فنکشن أمِس کیاہ آسہِ وۄنۍ گٔمٕژ پانے وَن شاباش تھِک آسہِ سیل وال گٔمٕژ ویکیوٗل تہِ چھُنہ باسان سایز گوٚو بوٚڑ ییٚتہِ نہٕ سُمال سایز گوٚو بَڑیو مےٚ وَن تہٕ سیل وال ڈِپوزِشن آسہِ أمِس گٔمٕژ
सेल वॉल डिपोजिट सेल वॉल डिपोजिशन वनान छ सेल वन खेन मिलो गई ना अवे बड हंग तम गई कित गो गुड छ ना डिपोजिशन गम फैट डिपोजिशन प्रोटीन डिपोजिशन एमस गई सेल वॉल डिपोजिशन कुछ छ एक्चुअली लिग्निन गसान डिपोजिट कज गसान लिग्निन थवक से वर्ड ये elongation ऑफ सवालस में लिग्निन ऑप्शन ठुकुन दी गेल माकी वुचन छ यूज अत जोनस क्या वना elongation यम क्या यम ऐसा डिफरेंशिएशन करमस डी डिफरेंशिएशन करमस के री डिफरेंशिएशन एमस करमस डी डिफरेंशिएशन करमस इथे कन छ यपर निरा हियर मगर छ त्रेम जोनस में अत वना रीजन ऑफ मैच्योरेशन क्या वना रीजन ऑफ वन आसी पूर बॉलिंग जन गो elongate वन गो पूर मैच्योर एम रोड का फंक्शन एम तो ना बया बासे सूफी यम सेल वने बासे ट्रैकिड यम वने बासे जाइलम यम स ये तन छ पारैनी वो सेल बाने छ मच पर आज सेल आस्ता यतन यूर खसम से वापस आमस तिम सेल कम के मेरिस्टेमेटिक तिम रोजन येती तिम करन जनी तरकी के सेल छ वना बासे कत यार अति यार ये चला नेर ना दोपस क्या सैक्रिफाइस युस नेबर नेर सु हेक ना वचित यार युस किताब लेखि तम सी गस गलती कह छना या लेखन किताब है पागल गोमुत हां एम किताब लेख गलती गई आतम सो किताब लेखन में गलती तुम दित गसन एप्रिशिएट करन सु छोन काम छ नो एम तो पे कर बिजनेस आइडिया बासा खोल कैफे समाना से यार एक वज कैफे को चले यार एप्रिशिएट करो जन को चासल मैं को तोच करन कोशिश तोच का नो आइडिया ला ये छिन मेरिस्टेमेटिक योत के मेरिस्टेमेटिक मोल ते मेरिस्टेमेटिक बित में मोलस गरी मोलस में वन मोलस में सकर और आदत बद तो मेरिस्टेमेटिक बित के जास में ना सदत न मेरिस्टेमेटिक सबन ट्रैकिड सबन जाइल सबन फ्लोएम सबन बदल के समझ आवा त्रीम जोन क्या गो रीजन ऑफ मैच्योरेशन दयम जोन क्या गो ये दिन आसा फुल मैच्योर्ड सेल वॉल डिपोजिशन से खतरनाक फट फुल पूरा तैयार जत सेल वना परमानेंट सेल यम हक यम छसन टेंपरेरी ते मेरिस्टेमेटिक सेल है क्या है बिचारा रिवर्सिबल मेरिस्टेमेटिक से रिवर्सिबल मगर युस यू आर वर्क साइक न बोन रिवर्सिबल युस एक्रेट सूफी बना साइक न वापस आ समझ एम पत गई ग्रोथ मेजर करने तरीके ये वोनी से मैं वही समझ एनसीईआरटी के डायग्राम समझो यु सीड अत पर था पॉइंट ए पॉइंट बी पॉइंट सी पॉइंट डी पॉइंट कह द गसित गो यमन वना नोड्स क्या वना नोड्स या इंटर नोड्स क्या वना नोड्स इंटर नोड गो या पर स्टेम या इशनियर हम सर कूल या पर क्या द्रायस ब्रांच या पर द्रायस ब्याग ब्रांच या पर द्रायस या पर किन ब्रांच छना नेरा यमन वना नोड दोन नोडन दरमियान डिस्टेंस था साथ ना इंटर नोड ठीक है समझ आवा मिसाल कह द बात गो ये पॉइंट ए गो यूर शिफ्ट पॉइंट बी गो यूर शिफ्ट पॉइंट सी गो यूर शिफ्ट पॉइंट डी गो यूर शिफ्ट पॉइंट ई गो यूर शिफ्ट ठीक है ए एस टी बी एन हवा ग्रोथ पाने विच ना ए टू बी गई ग्रोथ बी टू सी गया ग्रोथ अनस सी टू डी गया ग्रोथ ज्यादा नहीं कहता मगर गमुत है डी टू ई गया ग्रोथ ये कुछ फैक्टर से यूज करा ग्रोथ तो कुछ लेंथ तला वो एनसीईआरटी डायग्राम गया क्लियर एक क्या गया क्लियर ये मन वना जोन ऑफ एलोंगेशन एक जोन ऑफ एलोंगेशन ठीक है ये एलोंगेशन जोन गस ना कि ये सेल गई ना बड़े तन क्या समझ आवा एनसीईआरटी डायग्राम पगा ये था ना जोन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी मार्क करो गो गलत -1 ऐती जोन ऑफ मैच्योरेशन मार्क ऐती अब कुछ करो तब क्या ये क्वेश्चन क्या ये डायग्राम दिस ये क्या है ये क्या समझ आवा एम पछवन रिलेटिव एंड एब्सोल्यूट ग्रोथ क्या छमा रिलेटिव एंड मैथमेटिकल टर्म्स में कितकन करो ग्रोथ डिफाइन रिलेटिव एंड एब्सोल्यूट ग्रोथ ठीक है ग्रोथ है ज टाइप मिसाल नफर अख लीफ अख अत एरिया 5 सेंटीमीटर क्यूब कूता 5 सेंटीमीटर क्यूब कह दो पत अख एमिस अत गोमुत एरिया 10 सेंटीमीटर क्यूब या सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया छ मेजर कर स्क्वायरस में सेंटीमीटर स्क्वायर तला मैं वन एम कसा ग्रोथ हो तम हो 5 सेंटीमीटर ये कितन करो से मेजर फाइनल माइनस इनिशियल फाइनल को तसस द इनिशियल को तसस 5 एम कसा ग्रोथ होते 5 सेंटीमीटर स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर अत क्या वना अतना एब्सोल्यूट ग्रोथ क्या वना एब्सोल्यूट ग्रोथ ब्या ग्रोथ गई रिलेटिव ग्रोथ क्या गई तला बे कर यतन ब्या लीफा वन में अत छी बाय मैंने 50 क्या क्या द 50 सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया एक ही एरिया क्या द पत अख साथ गो 55 क्या तला मैं वन एम कसा ग्रोथ हो 5 कितकन कोड 55 - 50 को 5 गई ग्रोथ वन से दशवे हवा 5 ग्रोथ मैं गो वन सवाल बॉटनिस्ट डॉक्टर खालिद ज्यादा ग्रोथ केम हो तला वन से क्या अकल छे ज्यादा ग्रोथ हवा यमकिन ज्यादा ग्रोथ हो यमकिन सेम हो यमो हो बाज़ाहिर सेम जान सब यम 5 लाख रुपये 5 लाख पे बन 10 लाख रुपये यम 50 लाख यम बन 50 लाख पे 55 वा मत ग्रोथ केम कर ज्यादा यम या करे मैं कर 5 यम साजी 5 पे बनो मैं कर डबल पोंस यम ना कर डबल किन एमस गसा हद गसन डबल कर मगर बाज़ाहिर क्या नाम रतल
ٹھیٖک یَتھ وَنان ایبسلیوٗٹ گروتھ ایبسلیوٗٹ گوٚو نمبرَس منٛز ژٕ میجر کران گوٚو اَمہِ منٛز دیُت ژےٚ اَصلی آیڈِیا نہ فیاضن تہِ کمٲے 50 رۄپیہِ ہُم تہِ کمٲے فیاض چھُ کرور پٔتۍ تٔمِس چھِ 5 کرور بَچہٕ پالٕنۍ تٔمۍ سُنٛد 50 رۄپیہِ زینُن کیٛاہ بہٕ چھُس کُنُے میانہِ خٲطرٕ چھِ 50 رۄپیہِ واریاہ گوٚو یہِ چھِ اَصٕل طریٖقہٕ گروتھ میجر کَرُن کَتہِ چھُ اَصٕل طریٖقہٕ ییٚتہِ 5 ییٚمِس تہِ 5 گوٚو مےٚ مِلیو نہٕ آیڈیا کیٚنٛہہ کٔمۍ کٔر زِ اَتھ وَنان ایبسلیوٗٹ گروتھ بیٛاکھ گٔے رِلیٹِو گروتھ کیٛاہ گٔے سۄ دی ژےٚ أتی پٔرسَنٹیج ییٚمۍ کٔژ پٔرسَنٹ گروتھ تھٲو یا 5 پٮ۪ٹھ گوٚو 10 کٔژ پٔرسَنٹ بَڑیو ہتا ژےٚ چھی 10 رۄپیہِ بیٚکہِ دۄہ چھی 20 رۄپیہِ کٔژ پٔرسَنٹ پونٛسہٕ مِلے 100% مِلیو نہٕ دۄہُک دۄگنہٕ کوٗتاہ 20 کٔژ پٔرسَنٹ پونٛسہٕ مِلیو ہتا ژےٚ چھی 100 کرور رۄپیہِ دوٚیمہِ دۄہ مِلے 200 کرور کٔژ پٔرسَنٹ 100% پرٛافِٹ گوٚو یِتھَے کٔنۍ چھِ أمِس 5 یا چھِ باسان نمبر چھِ لۄکُٹ تیٚلہِ چھِ دۄگنہٕ تہِ لۄکُٹ أمِس کٔژ پٔرسَنٹ گروتھ گٔے ییٚمِس گٔیا 100% ییٚمِس اگر گژھِ ہا 100% کۭژاہ گژھِ ہا ضوٚرتھ 50 کَتہِ چھِ دۄگنہٕ مےٚ چھِ پاے میتھ چھِنہٕ تَگان مگر 10th پَتہٕ چھِنہ اَسہِ میتھ چھِ کَم کَرُن مگر ترٛاوُن یَلہٕ تہِ چھِنہٕ ترٛاوُن ژٕ لا وۄنۍ رِلیٹِو گروتھ تھاوَے وٕچھ کِتھ کٔنۍ چھِ آسان رِلیٹِو گروتھ کَڑٕنۍ رِلیٹِو گروتھ گٔے بۄنہٕ کَنۍ لیکھکھ اِنشَل گروتھ ہیٚرِ کَنۍ لیکھکھ اِنشَل گروتھ نہٕ کینٛہہ بۄنہٕ کَنۍ لیکھکھ ییٖژاہ ٲس ایٚکچُوَل گروتھ ٹھیٖک چھا یا ہیٚرِ کَنۍ وٕچھ یِتھ کٔنۍ لیکھکھ ہیٚرِ کَنۍ لیکھکھ ایٚکچُوَل گروتھ کیٛاہ لیکھکھ بۄنہٕ کَنۍ لیکھکھ اِنشَل ییٖژاہ ٲس اِنٹوٗ کَرکھ 100 آ ییٚمِس کۭژاہ ٲس گۄڈٕ کۭژاہ گروتھ گٔیَس 5 اِنٹوٗ کیٛاہ کَرہَس کٔژ پٔرسَنٹ گروتھ گٔے تیٚلہِ أمِس 100% مطلب یَتھ خٲطرٕ کَڑ ژٕ وۄنۍ گروتھ أمِس کۭژاہ گروتھ گٔے گۄڈٕ کۭژاہ ٲسٕس گۄڈٕ اوس 50 اِنٹوٗ کَرہوس 100 0 0 کینسل 5 1 5 گوٚو 10% گوٚو أمۍ کۭژاہ پٔرسَنٹ گروتھ گوٚو وۄنۍ مِلیو مےٚ اَصلی آیڈیا یا یہِ کٔژ پٔرسَنٹ چھُ گرو گوٚمُت 10% یہِ کٔژ پٔرسَنٹ چھُ گرو گوٚمُت تۄہہِ اوسوُ ژےٚ یہِ تہِ 5 یہِ تہِ 5 اَتھ خُد گروتھ کیٛاہ وَنان ایبسلیوٗٹ گروتھ یَتھ کیٛاہ وَنان رِلیٹِو گروتھ یہِ ٹاپِک پَرو اَمہِ پَتہٕ گۄڈٕ کوٚرُے ژےٚ مےٚ کہِ یہِ ٹاپِک کٕلیَر ییٚکیٛاہ وٕچھ آوا سَمٕجھ یِہوٚے ایٚگزامپٕل نِیے مےٚ 5 10 ٹھیٖک چھا یا سَمٕجھ آوا یا رِلیٹِو گروتھ گٔیا کٕلیَر ایبسلیوٗٹ گروتھ گٔیا کٕلیَر پانَے وَنان NCERT وِچ وَن اینٛڈ واے وَن سا اَصٕل کُس چھُ ایبسلیوٗٹ چھا اَصٕل کِنہٕ رِلیٹِو جواب نہٕ ہر دِوٲنی مگر مےٚ چھُ سَمجھمُت یہِ ٹاپِک اَصٕل پٲٹھۍ مےٚ ووٚنُے ژےٚ یہِ اَصٕل کُس چھُ وۄنۍ ایبسلیوٗٹ چھا اَصٕل کِنہٕ رِلیٹِو ایبسلیوٗٹ گوٚو ییٚلہِ ژٕ نمبر زیٖژ کَنسِڈر رِلیٹِو گوٚو ییٚلہِ ژٕ پٔرسَنٹیج تہِ کَرکھ کَنسِڈر سَمٕجھ آوا گرِ ییٚلہِ ژٕ پَنٕنۍ NCERT کھولکھ وِچ وَن اِز بیٹر اینٛڈ واے رِلیٹِو گروتھ چھِ اَصٕل ایٚگزامپٕل دِژ مےٚ یِہوٚے یہِ چھُ پانَے وٕچھ یہِ اکھ یہِ آسہِ ڈبل گوٚمُت یہِ چھُ پیوٗنٛتاہ بَڑیومُت ڈایگرام سۭتۍ تہِ چھِ سَمٕجھ یِوان نمبر چھِ مگر ییٚتٮ۪ن تہِ 5 وَنان ییٚتٮ۪ن تہِ 5 مگر ییٚتٮ۪ن چھِ پوٚز 100% بَڑیومُت یہِ چھُ 10% اَمہِ پَتہٕ وٕچھو أسۍ گروتھ ریٹ کیٛاہ وٕچھو وۄنۍ آے مےٚ سَمٕجھ اِنسان کِتھ کٔنۍ چھُ گرو کران یا پٕلانٹ کِتھ کٔنۍ چھُ گرو کران کیٛاہ دۄیو طریٖقو ہٮ۪کَکھ ژٕ گرو شروٗع کٔرِتھ کیٛاہ کَرِ اکھ گوٚو ایرِتھمٮ۪ٹِک گروتھ کَرکھ ژٕ وۄنۍ دۄیو طریٖقو شو اکھ گٔے ایرِتھمٮ۪ٹِک گروتھ بیٛاکھ گٔے جیومیٹرِکَل گروتھ کیٛاہ گٔے اکھ کیٛاہ گٔے یہِ چھِ اکھ میرِسٹِمیٹِک سٮ۪ل کیٛاہ چھِ ییٚلہِ یہِ ڈِوایڈ کَرکھ حظ میرِسٹِمیٹِک سٮ۪ل بَنان 2 اکھ سٮ۪ل کیٛاہ کَرِ بیٛاکھ سٮ۪ل کیٛاہ گژھِ واپَس یا یہِ گژھِ نا مٲلسٕے نِش ییٚمۍ دوٚپ آز یا بہٕ اَنہٕ بہٕ کَرٕ ڈِوِجَنٕچ کٲم بہٕ کَرٕ ڈِوجَنٕچ کٲم یَتھ لیکھٕ نہٕ بہٕ M کینٛہہ یَتھ لیکھٕ وۄنۍ ڈِوجَنٕچ کٲم یہِ سٮ۪ل کیٛاہ بَناے 2 سٮ۪لہٕ بیٚیہِ یہِ کیٛاہ یہِ کَرِ کیٛاہ یہِ روزِ یِتھَے کٔنۍ یِتھ کٔنۍ یہِ اوس یہِ سٮ۪ل کیٛاہ کَرِ یہِ کَرِ نہٕ کِہیٖنۍ یہِ کَریا کینٛہہ نہ اکھ ما کَرِ کِہیٖنۍ یہِ کیٛاہ کَرِ یہِ وارِ 2 یَتھ لیکھٕ نہٕ بہٕ یہِ چلو وۄنۍ M لیکھوکھ سۄے ٲخٕر چھا میرِسٹِمیٹِک سٮ۪لٕے وۄنۍ چھُکھ ژٕ پانَے تھاوُن یہِ کَریا کینٛہہ یہِ کَریا کینٛہہ یہِ کَریا کینٛہہ کَتہِ کَرِ اکھ سٮ۪ل چھِنہ واپسٕے یہِ أمۍ کیٛاہ دوٚپ نہ بہٕ کَرٕ ڈِوایڈ ایٹ اَ ٹایم کٔژ سٮ۪ل چھےٚ بَڑان پانَے وٕچھ اکھ سٮ۪ل +1 اگر مےٚ 100 سٮ۪ل چھےٚ گٲنٛٹہٕ پَتہٕ آسہٕ کٔژ سٮ۪ل آسان 101 ژٕ وَن گٲنٛٹَس منٛز چھِ اکھ ایرِتھمٮ۪ٹِک گروتھ گژھان مےٚ چھےٚ کرور سٮ۪ل گٲنٛٹہٕ پَتہٕ کٔژ آسان 1 کرور 10 سٮ۪ل چھےٚ گٲنٛٹہٕ پَتہٕ آسہٕ کاہ سٮ۪ل اَتھ وَنان ایرِتھمٮ۪ٹِک گروتھ یہِ چھےٚ سلو گروتھ کِنہٕ فاسٹ گروتھ اَمِچ اِکویشَن چھےٚ LT L0 + RT یہِ چھےٚ یاد تھاوُن بکچودی چھَنہ زیادٕ ڈایریکٹلی تھٲو یاد اَتھ کیٛاہ وَنان ایرِتھمٮ۪ٹِک گروتھ اَمیُک گراف کیُتھ آسہِ مےٚ وَن تہٕ کَم سے کَم کٔژ سٮ۪ل گژھن مےٚ آسٕنۍ مےٚ اگر ایرِتھمٮ۪ٹِک گروتھ چھِ ہاوٕنۍ ہتا اکھ سٮ۪ل 10 سٮ۪ل تۄہہِ لاجِک کر تۄہہِ وٕچھ اَتھ چھُ سٹریٹ لاین گریف بَنان یعنی اَتھ چھُ سٹریٹ لاین گریف بَنان لوٚت چھُ گروتھ گژھان اِکویشَن کیٛاہ چھےٚ L0 گٔے اِنشلی کۭژاہ سٮ۪ل ٲس R گٔے ریٹ راجوٗ T گوٚو ٹایم سَمٕجھ آوا ایرِتھمٮ۪ٹِک گروتھ منٛز کۭژاہ سٮ۪ل بَنان بیٛاکھ گٔے جیومیٹرِکَل گروتھ یہِ چھےٚ سٮ۪ل اکھ کیٛاہ چھےٚ
एम बनाए 2 اکھ دۄشوٕے ووٚن نہ اچھا. یہِ تہِ کَرِ ڈِوایڈ بہٕ تہِ کَرٕ ڈِوایڈ ہم. ییٚمۍ ووٚن بہٕ کَرٕ ڈِوایڈ ییٚمۍ تہِ ووٚن بہٕ کَرٕ ڈِوایڈ ییٚمۍ ووٚن بہٕ کَرٕ ڈِوایڈ ییٚمۍ تہِ ووٚن بہٕ کَرٕ ڈِوایڈ یہِ چھُ کینسر سیل کران ٹھیٖک یوٗتاہ جلدی ڈِوایڈ یوٗتاہ جلدی ڈِوایڈ بیٚیہِ چھِ سِٹٮ۪م سیلٕز کران چھِنہ اِنسانن منٛز تہِ یہِ گروتھ کُس ہاوان کینٛہہ ٹایپٕچ میرِسٹِمیٹِک سیل چھِ یہِ تہِ کران اِنسانَس چھا کانٛہہ یہِ سیلٕے کران یِتھَے کٔنۍ سِٹٮ۪م سیل وۄنۍ چھِنہٕ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ وۄنۍ یہِ جیومیٹرِکل گروتھ کٔرِتھ یہِ چھِ ایمبرِیوس منٛز گژھان ٹھیٖک اَتھ چھِ وَنان کِلویج ٹھیٖک یَتھ پروسیسس یَتھ أسۍ جیومیٹرِکل گروتھ چھِ آ، وَنان زالجی منٛز چھِ أسۍ کِلویج وَنان ژٕ آیی سَمجھ آمُت نیٖٹس منٛز سوال جیومیٹرِکل گروتھس کیاہ چھِ وَنان اِنسان کِلویج گوٚو اکھ سیل کیاہ بَنے 2 کیاہ بَنے ییٚتٮ۪ن کوٚر نہٕ ییٚمۍ مٲلۍ سٕنٛز یہِ گوٚو أتی نام بہٕ تہِ کَرٕ ڈِوایڈ یہِ تہِ چھِ اکھ ٹایپٕچ میرِسٹِمیٹِک سیل پلانٹس منٛز آسان اَتھ گروتھ کیاہ وَنان مےٚ چھِ 10 کرور سیلہٕ گٲنٹہٕ پَتہٕ کٔژ آسان 20 کرور ڈبل چھُنہ گژھان مےٚ چھِ 10 گٲنٹہٕ پَتہٕ وُہ گوٚو اَتھ کیاہ وَنان ٹھیٖک ڈبل ژےٚ چھُے باسان ییٚتٮ۪ن چھِ ایٚکسپونینشل گروتھ گژھان اَمیُک گریف کیاہ آسہِ ہیوٚر گۄڈٕ چھِ اکھ سیل ضروٗری کم سے کم اکھ أتی بَڑِ مگر کۭژاہ بَڑِ اکھ ٹایم یی کینٛہہ سیل مَران کیاہ وٕچھِ گۄڈے ما بَڑان گۄڈٕ گٔے 2 پَتہٕ گٔے 4 گۄڈٕ چھُنہٕ تیوٗتاہ اَسہِ یہِ بَڑان اَتھ کیاہ وَنان اَتھ وَنان لیگ فیز کیاہ وَنان گوٚو تیٖژاہ چھَنہٕ یہِ ہسا ژےٚ اَگر اِکالجی آسہِ پٔرمٕژ تَتھ منٛز چھِ ٹاپِک یَتھ کیاہ وَنان لیگ فیز تَمہِ پَتہٕ چھُنہ ژےٚ باسان واریاہ زیادٕ بَڑان تٲونٕے پیٚیہِ بَڑیو نہ کیٚنٛہہ واریاہ زیادٕ اَتھ وَنان ایٚکسپونینشل فیز کیاہ وَنان اَتھ وَنان لاگ فیز کیاہ وَنان اکھ گوٚو لیگ کیاہ چھِ أسۍ وَنان یار لوٚت یَتھ منٛز چھُ سورُے لیگٕے یَتھ منٛز یی گۄڈٕ لیگ پَتہٕ کیاہ یی پَتہ کرور سیل آسنَے ژےٚ کیاہ بَننَے 2 وۄنۍ چھے ژےٚ 10 ژےٚ بَننَے 20 یہِ ما چھِ پروسیسس کھَتہٕ یہِ ژےٚ کھَتہٕ ژےٚ چھِ نہٕ گۄڈٕ پونٛسہٕ کِہینۍ ییٚمِس کرور چھِ تٔمِس کیاہ بَنان 2 کرور یَتھ فیزَس کیاہ وَنان ایٚکسپونینشل تَمہِ پَتہٕ یی اکھ ٹایم سیل دَپان یا باسان یا پوٹھا وۄنۍ نہ کَرو نہٕ تَتھ وَنان سِٹیشنٔری فیز کیاہ کٔژ فیز گۄڈٕنیُک گوٚو لیگ یہِ چھُ ہمیشہِ لیگ فیز 10 سیل چھےٚ کٔژ 50 چھےٚ 51 50 چھےٚ کٔژ 100 گۄڈٕ یی لیگ 50 پٮ۪ٹھ 100 پٮ۪ٹھ 2 وُنہِ چھُ لیگٕے پَتہٕ واتَکھ ژٕ اکھ ٹایم کرور واتہِ کرور پٮ۪ٹھ بَنان 2 کرور سُہ گوٚو لاگ فیز پَتہٕ یی 2 کرور پٮ۪ٹھ بَنان لیگ لاگ 2 کرور پٮ۪ٹھ بَنان نہٕ پَتہٕ 4 کرور دَپان بَس سیل دَپان بَس سیم آیہِ وۄنۍ اَمہِ پَتہٕ نہ وٕچھ سا این سی آر ٹی یہِ کۄس گروتھ چھِ اَکہِ پٮ۪ٹھ 2 پٮ۪ٹھ 3 یہِ کۄس گروتھ چھِ أکیاہ لیکھِتھ زایگوٹس منٛز چھِ یہِ گژھان سِٹٮ۪م سیلزن منٛز سَمجھ آوا گروتھ ریٹ آوا میتھامیٹِکل اِکویشن تہِ ہٲومٕے ہا گریف تہِ ہومٕے یہِ کَمیُک گریف لیگ فیز ایٚکسپونینشل فیز یا لاگ فیز ٹھیٖک چھا ییٚکیاہ مےٚ لیوٗکھٕے ژےٚ ایٚکسپونینشل فیز اگر ژےٚ گور ٲسۍ کُن ایٚکسپونینشل فیز بیٚیہِ کیاہ آو سِٹیشنری یَتھ گریفس کیاہ وَنان سٹریٹ لاین یَتھ گریفس وَنان ایس فار سِٹیشنری فیز ایس فار سِگمویڈ کٔرٕو کیاہ وَنان اَتھ گریفس سِگمویڈ کٔرٕو نہ ایس فار یہِ چھُنہ ایس شیپٕڈ گریف ایس فار سِگمویڈ ایس فار ایس ٹھیٖک چھا سَمجھ آوا لیگ فیز آیا اِکویشن ہاوو ییٚمِچ اِکویشن چھِ آسان W0 ای کی پاور آر ٹی اِکویشن چھِ تھاوٕنۍ یاد W از اِکول ٹُو W ای گوٚو نہ ایٚکسپونینشل ای فار ایٚکسپونینشل یہِ گوٚو آیلرز کانسٹنٹ ای کی پاور آر ٹی ییٚمِچ اِکویشن چھِ ییٚمِچ اِکویشن چھِ یہِ اِکویشن چھِ یاد تھاوٕنۍ سَمجھِنۍ نہ چھِ ڈِرایو کَرٕنۍ نہ چھُ سَمجھ آوا ای کیاہ گوٚو نیچرل بیس آف لاگرِتھم ژٕ گرِ وۄنۍ زیادٕ پَہن اَصٕل گریف آوا سَمجھ سِٹیشنری فیز آوا سَمجھ لیگ فیز لاگ فیز یہِ چھا لاگ یا ایٚکسپونینشل فیز ٹھیٖک چھا سِگمویڈ کٔرٕو تہِ آو سَمجھ ٹھیٖک چھا یہِ تہِ ووٚن مےٚ وۄنۍ وٕچھو کَنڈِشن فار گروتھ ہر کانٛہہ ما کَرِ گروتھ کینٛہہ کَنڈِشن گژھن نہ آسٕنۍ گروتھ کر کَرِ کانٛہہ چیٖز کر گروتھ کَنڈِشن فار گروتھ وٕچھو کیاہ وٕچھوا کَنڈِشن فار گروتھ چھِ آسان 2 ٹایپٕچ اکھ گٔے اِنٹرنل کَنڈِشن بیاکھ گٔے اکھ گوٚو اگر ژےٚ وٕنہِ دۄد دِمَے دۄد دیُتمٕے ژےٚ مےٚ نیٚبٕرۍ کِنۍ أنٛدرٕے بَنوو چانہِ باڈی دۄد کُے دیُت ژےٚ مےٚ ایٚکٕسٹرنٔلی اَمہِ سۭتۍ چھُکھ ژٕ گرو کران اِنٹرنٔلی گٔے ژےٚ أڈٕج بٔڑ یہِ تہِ چھا گروتھٕے مگر یہِ کِتھ کٔنۍ گٔے اِنٹرنٔلی کانٛہہ تہِ چیٖز چھُ 2 طٔریٖقو ہاوان گروتھ یا ہاے اِنٹرنٔلی نَتہٕ کیاہ ہاے اِنٹرنلَس منٛز تہِ چھِ 2 طٔریٖقہٕ اکھ گوٚو اِنٹرا سیلوٗلر کیاہ گوٚو بیاکھ گوٚو اِنٹر سیلوٗلر کیاہ گوٚو اِنٹرا سیلوٗلر کیاہ گوٚو تہٕ اِنٹر سیلوٗلر کیاہ گوٚو یہِ چھا سیل کٔژ سیلہٕ چھےٚ واریاہ سیلہٕ اگر ییٚمہِ سیلہٕ پانسٕے اَنٛدر کینٛہہ کوٚر پَتہٕ گٔے بٔڑ کیاہ گٔے أمۍ سیلیا کھوٚت یا گٔے پانے بٔڑ اَتھ وَنو اِنٹرا سیلوٗلر مانا یہِ چھا گۄڈٕ اِنٹرنل کِنہٕ چھِ ایٚکٕسٹرنل گروتھ کیٛاہ یہِ چھےٚ سیلسٕے منٛز اِنٹرنلس منٛز کۄس ٹایپ اِنٹرا سیلوٗلر راجوٗ آو راجوٗ چھُ ہمیشہٕ اَنٛدر نِوان پانَس گوٚو اِنٹرا سیلوٗلر گوٚو پانَس اَنٛدر گٔے گروتھ اوڈیو گوٚو تٔمِس سوزُن اِنٹرا سیلوٗلر پانسٕے اَنٛدر گٔے گروتھ یہِ سَمجھ آیا اِنٹرا سیلوٗلر گروتھ یہِ کِتھ کٔنۍ چھِ جینیٹِکس کہِ وجہ سۭتۍ کیٛاہ سَمجھ آوا بیاکھ گوٚو اِنٹر سیلوٗلر یہِ سیل کَرِ أکِس بیٚکِس مدد یہِ دَپہِ أمِس یا وَلا یا رَلوا پَتہٕ کَرو سمبو کَرو تہٕ گژھو بوٚڑ
अथ क्या वन इंटरनल गया कि एक्सटर्नली गई Internal. इंटरनली गई मगर Normally इंटर internal. सेल्युलर अगो इंट्रा अकस बह कल बह कर पानी ग्रोथ मे कोर बिजनेस सह गो एक्सपेंड गो इंट्रा सेल्युलर बे गो चत मे कोर बिजनेस पत बढ़ो सह तथ क्या वन Intra. यह कित गसा हार्मोन्स बह दिम अमिस हार्मोन यह बड़ी हार्मोन्स यह हार्मोन अक्सर हार्मोन Signal. टेस्टोस्टेरोन कत नेरा टेस्टोस्टेरोन नेरा ये टेस्टिजन मत रेश कत निवा ठीक है चल. गो यम सेल कोत सूज पानुन ये अच्छा ठीक. सो ये परो ह्यूमन फिजियोलॉजी परो ये प्लांटन में कम कर PGR क्या PGR. प्लांट Plant. ग्रोथ Growth. रेगुलेटर इन ज ना वन फाइटो हार्मोन्स ते वन क्या Phyto- इत कन अस मज हार्मोन नेरा प्लांटन मज क्या नेरा हार्मोन इन हार्मोन क्या वन फाइटो हार्मोन Phytohormone. होता यार ये कस ग्रोथ हता अगि सेल यह इंट्रा हार्मोन वन इंट्रा सेलुलर कि इंटर सेलुलर Hormone छे इंटर intercellular. अख सेल दिवान बेकिस बे गो इंट्रा सेलुलर पानी खुद सेल पाने गई बड़ बे एक्सटर्नल वन सत वन क्या गस एक्सटर्नल न्यूट्रिएंट Nutrient. यह दिमा बह किन या अंदर किन पश पन किन मे दिन जो protein. मैक्रोमोलिक्यूल दिन मैक्रोमोलिक्यूल को मैक्रो माना बोर्ड Board. माइक्रो माना छोटा. प्रोटीन बोर्ड Hmm. कार्बोहाइड्रेट मैक्रो विटामिन लकुट रफेज वन छोट छोट मॉलिक्यूल विटामिन पिट तम क्या माइक्रो मैक्रो गो बोर्ड मॉलिक्यूल Protein. यह दितान डिटेल मज दम गो H2O Hmm. Water. H2O सेल दिवान टर्जिडिटी प्लांट सेल कत इंसान मज इंसान मज करो टर्जिडिटी माना गो स्वेल कर मजबूत गन सेल ठीक प्लांट कत चैप्टर बॉटनी चैप्टर त्रेम क्या बे क्या दिमो ऑक्सीजन जरूरी बे क्या Not. ऑप्टिमम टेम्परेचर ठीक. टेम्परेचर क्या दिमो Temperature को development. एंजाइम एक्टिविटी खतर क्या And- अगर सऊदी अरब गस मिसाल वनी अगर ऐसे आदत 50 डिग्री टेन गस मरा एंजाइम गो सो- तह हज गस लुक मारा क्या एंजाइम एक्टिविटी ठीक. अगर एंजाइम चान बॉडी मज एंजाइम मिसाल कार्बोनिक एनहाइड्रेस Hmm. परो कार्बोनिक एनहाइड्रेस मतलब कार्बोनेट बॉडी मज मेंटेन थवन ठीक. स मान वुच बॉडी मज क्या गसान मे फेमस एग्जांपल वन ते बूजम बॉडी मज 200 मॉलिक्यूल ऑक्सीजन बनान Hmm. अकिस घंटस मज क्या बनान अगर हम हो जाता 200 मॉलिक्यूल ना कहें 200 मॉलिक्यूल ठीक. अगर न एंजाइम ठीक. अगर एंजाइम 3 करोड़ मॉलिक्यूल बनान अकिस सेकंडस मज अगर एंजाइम बिहित गो ये एंजाइम कुछ स्टेबल थमा Temperature. गसन ऑप्टिमम अगर ज्यादा तफ खोत या ज्यादा 50 डिग्री गर्मस मज गो चेंज जिंदगी इथे कन कुलिस ते गसान बे गई ग्रेविटी एंड लाइट क्या Gradient. Right. सान खतर ते मैटर कर कुल सिंद खतर लाइट वन फोटोट्रॉपिज्म क्या वन Phototropism. अर्थ क्या वन जियो Geo. वन जियोग्राफी स्टडी ऑफ अर्थ जियोट्रॉपिज्म क्या वन Geotropism. गो अस वो ग्रोथ इफेक्ट गो इंटरनल बे गो एक्सटर्नल इंटरनल मज जेनेटिक्स इंटर सेलुलर बे गो इंट्रा सेलुलर ठीक. अख सेल दी बेकिस हार्मोन PGR फाइटो हार्मोन एक्सटर्नल मज न्यूट्रिएंट ऑक्सीजन टेम्परेचर तो ग्रेविटी ठीक है ये वो मे डिफरेंशिएशन डी डिफरेंशिएशन तो री डिफरेंशिएशन बे वन बैक मेरिस्टेमेटिक सेल अख Hmm. करना differentiation. सो कर डिफरेंशिएशन तम पे ब्या सेल बना सो कर डी डिफरेंशिएशन तम पे थो मे अदी वन वो वो डेवलपमेंट क्या गो ठीक है Hmm. 60% चैप्टर मकलो ये करे सभी बॉडी क्लियर मेरिस्टेमेटिक सेल पे बने ब्या सेल तथ क्या वना Differentiation. तम सेल दोप ना बना करे न कम Hmm. तथ वना ये Redifferentiation. तथ यम छिन तन लिखमुत ये के बहाव एक सेल क्या बने डिफरेंशिएशन तम दो बकर बे का कम ठीक. तथ क्या वना डी डिफरेंशिएशन Differentiation. तम दो ना बकर वन यार वापस सही कम Redifferentiation. रीडिफरेंशिएशन ठीक है एम सी सेकेंडरी ग्रोथ गसा ठीक. सेकेंडरी ग्रोथ कुछ पार्ट Primary. हमा Secondary ये पाने growth. वन Secondary. स्टेम Stem. स्टेम वुच ना बोर्ड गसा Hmm. स्टेम क्यों तसा Stem. Stem. ये वुडी Woody. एक लिखित वुडी बे वनी से मैं जिम कंप्लांट छ मोनोकोटा डाइकोट Dicot. एक लखनऊ में थे सेकेंडरी ग्रोथ कुछ हवा Dicot. एक छती सेकेंडरी ग्रोथ डाइकोट हवा Hmm. या समझ आवा रूट कैप ते वन मई ठीक. रूट एपिडो मैंने एपिक रूट एपिकल मेरिस्टम Meristem. ठीक है ती लेके Shoot एपिडर्मिस apical. एपिडर्मिस गई हूं वाल वगैरह ठीक है Hmm. ये ते और इसे में बाम चोइस डेवलपमेंट क्या गो हां Hmm. डेवलपमेंट वन में गई दोन प्रोसेस नाउ शाबाश Hmm. ग्रोथ प्लस Growth plus. शाबाश Growth plus development को growth. हां ताकि रिवाइज करूं घर कैसे लग Growth plus या फिर Differentiation. Differentiation. दोपना डिफरेंशिएशन से मैं क्लियर किया Hmm. मेरिस्टेमेटिक सेल डिवाइड का ठीक. फिर सो मेरिस्टेमेटिक का स्पेसिफिक फंक्शन गई सो गई डी डिफरेंशिएशन Differentiation. अगर वापस गई मर्ज Redifferentiation. री डिफरेंशिएशन ये ख्याल था ठीक है Hmm. ये वो में ठीक है वन चीज टॉपिक ऐसा करन प्लास्टिसिटी क्या Plasticity. प्लास्टिक वर्ड आसे बुझ तम पे ये द्राउ प्लास्टिसिटी Plasticity. अच्छ दयम ना हेटेरोफिली क्या Heterophilia. ज टर्म छ परन प्लास्टिसिटी या हेटेरोफिली हम छ लगभग कुनी टर्म Hmm. प्लास्टिसिटी गो येल अख प्लांट पन्ने फेज ऑफ लाइफ मज क्या करे फेज ऑफ या ते करे फेज ऑफ लाइफ चेंज क्या करे
नत करे एनवायरमेंटल कंडीशन हिसाब चेंज पनुन कह पार्ट चेंज मिसाल कैक्टस तुछमुत आम लीफ क्या सेद सह क्या पन्निस लीफस करान तब्दीली अना तथ क्या वनो प्लास्टिसिटी क्या सह क्या अना तब्दीली तम ऑप्टिमम कंडीशन तो तम आब मिलान तत कम सह क्या करान पत क्या गो तेल प्लास्टिसिटी चेंज कर कत मज ऑर्गनस मज चेंज कर पू लेखा बेतन मेकिंग चेंज इन ऑर्गन्स ठीक है यह प्लांट ज्यादा का इंसान मा कर खोत तो त्रेम नर कड़ित हपर मे मजूर कर मे त्रे हेका कर यह कुछ कर प्लांट गो ऑर्गन पन चेंज कर विद रेस्पेक्ट टू फेज ऑफ लाइफ विद रेस्पेक्ट टू एनवायरमेंटल कंडीशन अत क्या वन अत क्या वन प्लास्टिसिटी क्या समझ आवा मिसाल अगर ये डिफरेंट फेजस मज ग मिसाल जुवेनाइल गो लकुट ठीक है एडल्ट क्या गो बोड़ ये मिसाल अमिच एग्जाम्पल NCERT दिसमस बटर कप क्या बटर कप या त्रे कॉटन बे एग्जाम्पल कोरिएंडर बे एग्जाम्पल लार्कस्पूर क्या यम पन पन वथर चेंज करान यानी लकचारस इन पन वथर लकुट अडल्टस मज थर गसान क्या गसान थर क्या गई हता वो वन तो मे पान ये सरफेस एरिया ज्यादा कि ये सरफेस एरिया ज्यादा ये ज्यादा यम क्या कोर अथ पन वत्रस क्या कर लकट लकट हता गो हॉल तथ हॉलस बना बह 4 कमरे असल कुस रोज 4 कमरे असल रोज सुई गो हॉलस क्या बनाए मे 4 कमरे सरफेस एरिया कोरम कम क्या जरूरत पे गो लकचारस क्या ये बढ़ित क्या गसान अत क्या वन कोरा पन ऑर्गन लीफ अत नो प्लास्टिक यम कम शो कर कॉटन कोरिएंडर लार्कस्पूर NCERT एग्जाम्पल दिमो लकचारस आसा कुन जुवेनाइल मना लकुट बे क्या गो अडल्ट बे गसान ये बटर कपस मज बटर कप ये वन बटर कप यह क्युत बटर अम क्या कोर तब्दील अत क्या वन बटर क्या वाटर एंड बटर कप ठीक है यह आबस मज रोज आब कुल वुचमत नाली अगर यह आबस मज इत थवन इन आब करंट यह तार हूँ पन वथर बनावा अत क्या वन यह बटर कपस मज गसान बे लार्कस्पूरस मज ठीक है समझ आवा क्या समझ आवा हेटेरोफिली क्या गो वन परो फाइटो हार्मोन क्या परो लास्ट टॉपिक समझ आवा फाइटो हार्मोन गई तिम हार्मोन इंसानस मज क्या हार्मोन थायरॉक्सिन इंसुलिन क्या खबर क्या बलाय प्लांट्स मज 5 सिर्फ 5 याद हम हार्मोन या तो बढ़ाए ग्रोथ या तो करे ग्रोथ रुकाए इस ग्रोथ बढ़ाए तमिस क्या वनो प्रमोटर इस ग्रोथ रुकाए तमिस क्या वनो इनहिबिटर पाने में गलत मत सुना पिता इस ग्रोथ बढ़ाए तमिस क्या वनो प्रमोटर इस ग्रोथ रुकाए तमिस क्या वनो इनहिबिटर इस दशवे करे ग्रोथ बढ़ाए तो रुकाए तो प्रमोटर प्लस इनहिबिटर क्या समझ आया कस टाइप के हार्मोन जो प्लांट प्रमोटर क्या करा हाइट बढ़ावा ग्रोथ में इस टाइप का हाइट बढ़े प्राइमरी ग्रोथ कुछ करा ठीक रूट एपिकल मेरिस्टम शूट एपिकल मेरिस्टम सेकेंडरी ग्रोथ कुछ करा कैम्बियम या चलो उसमें मोनोकॉट कैम्बियम पर एनाटॉमी में प्लांट एनाटॉमी पर कैम्बियम पर पता है डी फिलहाल तो उसमें सेकेंडरी ग्रोथ क्या बढ़ावा गर्थ समझ आवा प्रमोटर छ आसान साइट 3 टाइपिक गो ऑक्सीजन क्या गो ऑक्सीजन ये कर बे ए से रिप्रेजेंट टाइम बचान खतर बे गो जिबरलिन क्या गो जिबरलिन ये कर बे जी ए से रिप्रेजेंट यहस काम क्या ठीक प्रमोटर इम ग्रोथ बढ़ावा आई लग फ्लावर कड़ना फ्लावर द्राव छ ग्रोथ किन छ इनहिबिशन ये छ इनहिबिशन ना ये ग्रोथ या फ्लावर द्राव क्या न क्या प्राण बढ़ियो फ्लावर पे पाथरी सो इनहिबिटर इते कन छ साइटोकाइनिन कस वन में 3 करी में याद ठीक ऑक्सीजन जिबरलिन साइटोकाइनिन में काम क्या ऑक्सीजन जिबरलिन साइटोकाइनिन प्रमोटर ग्रोथ बेका तेल वनी ते मसा रूट एपिकल मेरिस्टमस में मदद करा आरएम क्या गो रूट एपिकल में छ पा मेरिस्टम छ पस डिफरेंशिएशन करना वापस अरिथमेटिक ग्रोथ एक्सपोनेंशियल ग्रोथ छ ना या है कि ऐसे शूट एपिकल मेरिस्टम ठीक यम इत्र क्या करन यमन त्रन दोन कामन में मदद या समझ आया यह क्या सीड जर्मिनेशन ठीक सो छ वंत में पाने सीड जर्मिनेट करन ठीक सो छ प्रमोशन के इनहिबिशन सीड प्रमोशन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करन ठीक छ प्रमोशन के या छ असल बढ़ाम सित को मारन में पोलन बनाओ ये प्रमोटर एग वैग बनाओ माइक्रोस्पोरेंजिया सोरी बनाओ ये क्या प्रमोशन तथा इनहिबिट क्या कोई करा हमेशा था क्या दितन वर्ड एसिड ऑफ सच इनहिबिट करा एसिड क्या करा इनहिबिट
एब्सेसिक एसिड क्या एब्सेसिक अमिश कम क्या इनहिबिट करूँ ये लग बह ए से था ए डॉट ए से अमिश कम क्या इनहिबिट मतलब पाने वानी क्या इसके एब्सेशन करा एब्सेशन क्या वन में गई एब्सेशन को ये शाबाश मारना मारना सेनिसेंस क्या वो ठीक, सेनिसेंस को बूढ़ा मारना एब्सेशन को गिरना अब क्या गखो ना मैं पर ना अब यम कोटर एब्सेशन क्या को जड़ना ये पाना लीफ पाने वन छा प्रमोशन के लिए इनहिबिशन कुछ एब्सेशन गखो तो वो इनहिबिटर जैसे इनहिबिटरी चेक इनहिबिटरी फंक्शन सेनिसेंस बुडन बुडन इनहिबिटरी फंक्शन इथे कने के डोरमेंसी करे डोरमेंसी को सीड ऑक्स जमीन में सु खसीन ठीक डोरमेंट था वोल्केनो जैसा त्रे टाइप के वोल्केनो एक्टिव वोल्केनो तस ना डोरमेंट वोल्केनो इस फटे नहीं सु सीड इस फटी इसे प्रमोट करना गेम से इनहिबिट करा सोना बाबा डॉक्टर योर खुतीच्या माझे ना खींच गरी छी ना बस खोच अगर चने अगर अगर गूल वे लगा ये क्या करा इनहिबिट करा जे पोटेंशियल के काबिल दिमागस ब्यो गो इस प्रमोट ते करी इनहिबिट ते करी ठीक ये इथाइलिन क्या इथाइलिन ये क्या करा इस करा यम सारी छी लिक्विड फॉर्मस मस नेरा क्या नेरा ये वही दिस गैसस मस नेरा ठीक क्या नेरा गैस मस अमिश कम क्या इनहिबिट ते कदम प्रमोट कुन विज कपि से नहीं ये नफर गए छुदी आस मोल गई से प्रमोट ते कुन दास से जक चारस तजन गई से इनहिबिट कर से करक अस नमाज पर के पर से मतलब नमाज रटना रट से ग्राम रटस तज सही सम वो इशू दशवे करा ऑक्सीजन जिबरलिन साइटोकाइनिन क्या करा प्रमोट कर सच एज प्रमोशन के एग्जांपल जल्दी जल्दी टाइम मैच नहीं यार सेक्सुअली करा इत कुन पका सीड बना पोश काटा डोरमेंसी ग्रोथ बढ़ा फिटरावा ये डोरमेंसी प्रमोट करना ये याद था इनहिबिटरी चदपिया ना सेनिसेंस करना सेनिसेंस माना बूढ़ा होना एब्सेंस माना जड़ना ठीक है प्रमोटरी ते इनहिबिटरी एमिश काम क्या वचो ये छे से ये छु वही दुस क्या छु गैस इथाइलिन स्ट्रक्चर तो जैसे पारन सी डबल बॉन्ड हो क्या छु इथाइलिन छु ना एमिश फार्मूला ता छि सब पार ठीक C2H4 इथाइलिन के केमिकल फार्मूला C2H4 इथाइलिन कार्बन कंपाउंड ये मा छु कार्बन कंपाउंड होता है याद क्या थोड़ा समय याद ये अक्सर याद ये सोर इस प्रमोटर इनहिबिटर बेसी गैस फाइटो हार्मोन क्या दयम ना PGR में ना प्लांट ग्रोथ गैस टाइप के प्रमोटर इनहिबिटर प्रमोटर प्लस इनहिबिटर प्रमोटर को ऑक्सीजन से जिबरलिन साइटोकाइन प्रमोटर प्लस इनहिबिटर को इथाइलिन इनहिबिटर को एब्सिसिक एसिड काम में थाय साथ आई के पारो के सही पारो के बिस्मिल्लाह इस पारो गड ऑक्सीजन मुतलिक करो का गड ऑक्सीजन डिस्कवरी पारो गड इस पारो गड ऑक्सीजन कितने को डिस्कवर क्या गो ऑक्सीजन को डिस्कवर चार्ल्स डार्विन से नेची ठीक डार्विन उस काल तम सुन नेचू क्या उस ना फ्रांसिस डार्विन क्या उस ना फ्रांसिस डार्विन डिस्कवर क्या कोरे डार्विन तम सुन नेची इकवटे ठीक कुछ केमिकल ऑक्सीजन गड परना बे डिस्कवरी तम पते मिस फंक्शन से वंत छ प्रमोटर की इनहिबिटरी कुछ ऑक्सीजन प्रमोटर वो गड पारो ये कितकन कोरक डिस्कवर आन इंसुलिन कोरक डिस्कवर एल में चानी किडनी विडनी खूज बके केमिश कत करा ऑक्सीजन कितकन डिस्कवर इस फ्रांसिस डार्विन ओस ना एम स्मॉल वारे डार्विन वनन छा के मैं डार्विन को सोस किश काल नफर एम सस लुकम पर फ्रांसिस डार्विन त क्या होइत आन इट इज इट इज काल योस दोस चन 2 घंटे बंद टीवी इसके ओस पागला ओस चन क्या दोस 2 घंटे बंद टीवी इथे याची इसी एनसीईआरटी मसले कि दोस 2 घंटन क्या वछा बंद टीवी आगे तो ये बिहित क्या छ गार्डनस मच कूल क्या छ कूल गार्डनस मच कूल गार्डनस कमरस मच कूल कमरस मच नीच गैप आख तपर छ लाइट आसान क्या छ लाइट आसान ये ओस ना पुछ छ ओस सैंथी गो टीवी छ वन दो गो एक दो टीवी बदल कस सन लाइब्रेरी ठीक मगर ये सना ये एनसीईआरटी मस लिखित दपा ये लाइट चाय क्या आके गद किन क्या चाय लाइट दपा एम वुच यपर कुलुक बुथ छ ना तपरी छ लाइट ते ठीक एम दो मरिस वैसे यपर सनलाइट छ तपरी क्या छ कुलन बुथ ये क्या दिक्कत इट्स दोप डार्विन पे पोज वना आज शी पागल शी पोज वना आज शी पागल गम ये शी मगर पोज वना एक डिस्कवर के मस करू चार्ल्स डार्विन एंडरसन गंजलन गया ये क्लियर ये वो नहीं से मैं यार ये कुछ स्कूल हो कैनरी ग्रास क्या हो कैनाबिल को स्कूल सुगो चार सुगो डीप छुंगा कैनरी ग्रास कुछ पार्ट यथ पार्ट वना कोलियोप्टाइल क्या अखक वर्ड प्रिसिसेंसी एग्जांपल क्या से लेखक योस रूटस वछन अति सवाल क्या वछन कोलियोप्टाइल कैनरी ग्रास ऐसा मुझे आए वहां यो यम क्या करा यस यूनिलेटरल मूवमेंट हां अथ कुन वछन
ڈاروِنن دوٚپ أمِس ٹھیٖک صحیح کَتھٕے چھےٚ ٹھیٖک چھُکھ ژٕ وَنان وۄنۍ یِمو کٔر کٲم اکھ یِمو کٔڑِم نٮ۪بر کیٛاہ کٔڑِکھ أکِس تھووُکھ لٲگِتھ ٹیپ بیٚکِس تھووُکھ نہٕ ٹیپ لٲگِتھ یَپٲرۍ کیٛاہ تھووُکھ سَن گوٚو یَپٲرۍ ٲستی ییٚلہِ لایٹ ترٲوٕکھ نا ییٚمۍ ہٲو نہٕ سَنَس کُن موٗمٮ۪نٹ یہِ گوٚوا بٮ۪نٛڈ یہِ کینٛہہ ٹایم گوٚو ییٚمۍ کٔر موٗمٮ۪نٹ کیٛاہ کٔرٕن ییٚمۍ کوٚر پَنُن بُتھ کوکُن گوٚو یُس یہِ کیٛاہتانۍ چیٖز چھُنہ پٕلانٛٹَس منٛز یُس موٗمٮ۪نٹ چھُ کَرناوان یہِ کَتٮ۪ن چھُ گۄڈنِچ کَتھ یہِ چھُ تیٚلہِ ٹِپَس منٛز یہِ چھُ ہیٚرِ کِنی ڈاروِنَن دوٚپ کیٛاہ تام بَلایا چھےٚ کُلِس منٛز دِقت چھےٚ کُس تانۍ سَبسٹٮ۪نٕس چھُ کیٛاہ چھُ کُلِس منٛز یُس کیٛاہ چھُ أمِس کَرناوان موٗمٮ۪نٹ سَنَس کُن أمۍ دوٚپ اَتھ ہسا چھِ وَنان آکسیٖجن کیٛاہ البتہ أمۍ کوٚڑ نہٕ یہِ کُلہِ منٛز اِنجَکشَن سۭتۍ نٮ۪بر ٹٮ۪کنالجی ٲس نہٕ ڈِسکَور کٔمۍ کوٚر آیسولیٹ کوٚر نہٕ آیسولیٹ مطلب گوٚو نٮ۪بر کَڑُن آیسولیٹ کوٚر نہ آیسولیٹ کوٚر یہِ پَتہٕ آیسولیٹ کٔمۍ کوٚر یہِ آیسولیٹ کوٚر یہِ ایف ڈبلیو وینٹن کیٛاہ کوٚر ییٚمہِ پَتہٕ ییٚلہِ ٹیکنالجی آیہِ تٔمۍ کوٚڑ پَتہٕ آے ڈاروِنن چھُ پوٚز ووٚنمُت پَتہٕ یُتھُے یہِ پیپر روو ڈاروِنن دوٚپ پَتہٕ پَنٕنِس علاوٕ چون ناو تہِ لیکھو اَتھ دِتُکھ پَتہٕ کرٛیڈِٹ أمۍ سٕنٛدسٕے نیٚچوِس ناو تاکہِ أمۍ چھِ یِہٲژ کَنٹربیوٗشن تٔمۍ کوٚر کُس ڈِسکَور گرِ بِہِتھ ژٕ تہِ اَگر یہِ کَرکھ ژٕ تہِ آسکھ سۭتۍ چون ناو تہِ آسہِ یہِ گوٚو یہِ ہٮ۪کو أسۍ تہِ کٔرِتھ گوٚو أمۍ دوٚپ کُلِس منٛز چھُ کیٛاہ تام کَتٮ۪ن چھُ یہِ مَگر پٮ۪ٹھٕ کَنۍ اَتھ کیٛاہ ناو دیُت اَسہِ آکسیٖجن آ سَمجھ آکسیٖجن کِتھ کٔنۍ آو ڈِسکَور یہِ چھا بٮ۪نڈِنٛگ کرناوان اَگر ٹِپ تھاوو کَور بٮ۪نڈِنٛگ گژھِ اَتھ کیٛاہ آیسولیٹ کٔمۍ کوٚر ایف ڈبلیو وینٹن کوٚر یہِ اوٹٕس چھِ کھیٚمٕتۍ تَتھ چھُ ساینٹِفِک ناو ایواینا سایٹَوم ژےٚ ایواینا سایٹَوم منٛز کیٛاہ کوٚر أمۍ آیسولیٹ آکسیٖجن ٹھیٖک چھا اِنسانن منٛز ساروی کھۄتہٕ گۄڈٕ آو یہِ اِنسانن منٛز تہِ چھُ یہِ آکسیٖجن آسان وَن سا کِتھ کٔنۍ اَتھ چھُ نا کُلۍ کھٮ۪وان کُلٮ۪ن منٛز آسہِ نا آکسیٖجن ہیوٗمَن یوٗریٖنَس منٛز تہِ آو یہِ آیسولیٹ کرنہٕ گۄڈٕ آسہِ کا یہِ ییٚمہِ منٛز آیسولیٹ آمُت کرنہٕ کِنہٕ ییٚمہِ گۄڈٕ کوٚڑُکھ اِنسان پِشابسٕے منٛز تَمہِ پَتہٕ کوٚڑُکھ کَتھ منٛز اَصلی پٲٹھۍ آیسولیٹ ایواینا سایٹَوم اوٹ تھوٚو تۄہہِ اَتھ گووا کٕلیر سورُے گووا کٕلیر وٕچھ سا این سی آر ٹی کے درشن کرو وٕچھ سا ڈِسکَور کٔمۍ کوٚر اینڈِسن یہِ کُل اوس یہِ کیٛاہ اوس کران ییٚلہِ مےٚ یہِ یا تہِ تھووُم ٹیپ کٔرِتھ یا تہِ ژھُنُم ژٔٹتھٕے یَتھ ژھُن نا مےٚ ژٔٹتھٕے أمۍ ہٲو نہٕ پَتہٕ موٗمٮ۪نٹ ییٚمِس مےٚ موٗجوٗب تھوٚو تٔمۍ کیٛاہ کٔر موٗمٮ۪نٹ کوکُن کٔرٕن موٗمٮ۪نٹ سَنَس کُن کَتٮ۪ن اوس کولِیوپٹایل کٔمۍ کِس کولِیوپٹایلَس منٛز شاباش کٔمۍ کِس کولِیوپٹایلَس منٛز کینری گرٛیس کِنہٕ ژوٗنٛٹھۍ کُل کَرکھ مارٕک آپشن آیسولیٹ کٔمۍ کوٚر گۄڈٕنِچ کَتھ کوٚر نہٕ آیسولیٹ اوٹسَس کیٛاہ ساینٹِفِک ناو ایواینا سایٹَوم سُہ چھُ مےٚ چھُنہٕ پنٛنہِ کِتابہِ منٛز تہِ ییٚتٮ۪ن لیوٗکھمُت مگر ایٚکٕسٹرا نالیج کۭژاہ چھِ دِوان تَتہِ یی نہٕ اوٹ یہِ ساینٹِفِک نیم ٹھیٖک چھا یہِ کٔمِچ ڈِسکَوری گٔے آکسیٖجن فیٖچر پَرو اَمہِ پَتہٕ گۄڈٕ کیٛاہ پَرنٲے مےٚ ژےٚ دوٚیِم کُس اوس شاباش جِبرلِن یہِ چھا پرٛموٹر کِنہٕ اِنہِبِٹر یہِ چھُ 1996 منٛز ڈِسکَور کوٚرمُت کٔمۍ یہِ کوٚرُکھ رایِس کُلِس منٛز ڈِسکَور کٔمِس منٛز جاپانَس منٛز اوس کُلٮ۪ن گژھان بٮ۪مٲرۍ اکھ جاپانَس منٛز چھِ زیادٕ تِم شِنچان اگر دۄد توٚملہِ منٛز کھٮ۪وان تَتہِ چھُ ساروی کھۄتہٕ ییٚتہِ سانہِ کھۄتہٕ تہِ کیٛاہ چھِ تِم کھٮ۪وان رایِس بولہِ منٛز اَنان رایِس کھٮ۪وان سِنہِ روٚستُے تِم چھِ زیادٕ کھٮ۪وان رایسٕے ٹھوٗل تراوان اَتھ گٔے بٮ۪مٲرۍ اکھ جِبریلا بٮ۪مارِ ہُنٛد ناو تھاوکھ یاد جِبریلا فیوٗجی سیوٚد چھُ باسان ماوُنٹ فیوٗجی تہِ جِبریلا فیوٗجی کوراے یہِ چھِ فنگس سۭتۍ گژھان یہِ بٮ۪مٲرۍ کیٛاہ اَمہِ سۭتۍ چھُ کُلِچ ہایٹ بَڑان ژٕ وَنکھ یہِ ہایٹ بَڑِ اَصٕل گوٚو اَمہِ سۭتۍ زیادٕ نیران یَتھ چھا اِنٹرنوڈ یوٗتاہ یہِ اِنٹرنوڈ دوٚپُے نہ یَتھ کیٛاہ بَڑیو اِنٹرنوڈ یہِ اَصٕل بٮ۪مٲرۍ چھِ اَمہِ سۭتۍ فٲیدٕ اَمہِ سۭتۍ چھِ کُلہِ اکھ ہایٹ بَڑان مگر دانہٕ چھُنہٕ پَتہٕ نیران ژٕ کیٛاہ چھُکھ توٚملَس منٛز کھٮ۪وان دانہٕ سیٖڈ چھُکھ توٚمُل چھُ ایکچُؤلی سیٖڈ اگر سُہ وَو تَتہِ کھسہِ کُل ژٕ چھُکھ سیٖڈ کھٮ۪وان اَتھ بَڑے ہایٹ یہِ بَڑیو مگر ہُہ چھُنہٕ نیرٲنی لَگیٛا کُنہِ یہِ چھِ پِسٹَلٕے خٲلی یہِ لَگہِ ہے کُنہِ گوٚو أمِس بَڑے ہایٹ مگر سامان چھُنہٕ اَتھ بٮ۪مارِ کیٛاہ وَنان جِبریلا یہِ چھُ جِبریلا فیوٗجی کوراے فنگس سۭتۍ گژھان بٮ۪مارِ چھِ وَنان بکانے ڈِزیٖز بٮ۪مارِ کیٛاہ ناو ایڈٕز چھُ کران HIV وایرَس چھُنہ بکانے ڈِزیٖز کَمہِ سۭتۍ گژھان جِبریلا چھا وایرَس فنگس یہِ چھُ پیراسِٹِک آسان بٮ۪مارِ کیٛاہ ناو بکانے ڈِزیٖز یُتھُے یہِ اَمہِ ڈِزیٖز سۭتۍ کیٛاہ گٔے ہایٹ بَڑے بظٲہِر گٔیا پرٛموشن کِنہٕ اِنہِبِشن پرٛموشنٕے گٔے نہ گوٚو کیٚنٛہہ نتہٕ کیٚنٛہہ چیٖز چھِ بَڑان اَمہِ وقتہٕ اوس اکھ زبردست جیٖنیَس جاپانیٖز ساینٹِسٹ کوٗروساوا أمۍ دوٚپ کیٛاہ تام دٔلیٖل چھےٚ کُلِس منٛز کیٛاہ چھےٚ أمۍ کوٚر بوٚر اِنجَکشن أمۍ کوٚر یہِ آیسولیٹ اَتہِ کیٛاہ کوٚر أمۍ آیسولیٹ جِبرلِن اَتھ منٛز اوس جِبرلِن گژھان زیادٕ گوٚو فنگس تہِ ہیٚکہِ جِبرلِن بَنٲیِتھ
कुल तक जिबरलिन बनाई जानवर तो कुछ साथ क्या काम बनाई ठीक जिबरलिन तो तैयार हाँ। यह मतलब जिबरलिन बढ़ा ये जिबरलिन बढ़ो हाइट क्या गई बड़े कॉक्स एंग्जाइटी के दर्शन कॉस बेमारिस गसान बकाने बकाना। अच्छा ना फुलिश सीडलिंग बेवकूफ डिजीज क्या समझ आया केम से क्या गसान जिबरेला जिबरलिन फुलिक फ्यूजी कोरा केम कर डिस्कवर ई कार करन डिस्कवर सोरे छे स्पेस पे क्या करन डिस्कवर जिबरलिन जिबरलिन ठीक है ज्यादा नहीं आ रहा हाँ ये ज्यादा तेलियो सा ना नोन मामूली ऐसा ये गो ना नोन ये पेट्स तम तमुल खेमा ये बेटा स्टडी करने अलग करे में डिस्कवर ये ऑक्सीजन डिस्कवरी केम कर चार्ल्स डार्विन फ्रांसिस डार्विन कित कन कर कैनरी ग्रास सिस्टम स्टडी करा कैनरी ग्रास किस कोलियोप्टाइलस कोरुक स्टडी यूनिलेटरल आइसोलेट केम कर एफडब्ल्यू वेंटर केम किस ओट प्लांट बे ह्यूमन यूरिनस सारे बॉडी ह्यूमन यूरिनस दयम गो जिबरेला फ्यूजी कोराइस गसा बाकाने डिजीज ई कुरोसावान फुली डिजीज ते वनान एम सिस इंटरनोड केम गसा बड राइस त्रेम छ सो एब्सिसिक एसिड डिस्कवरी पर गोड़ा ये उस कोरमत इनहिबिटर त्रेयो इंडिपेंडेंट नफरो डिस्कवर क्या त्रे नफर अकोस लाल चौक बसा बेकोस बांडपुर बसा बेकोस बडगाम बसा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ बडगाम त्रेयो नफरो यु डिस्कवर करना तिमो थे त्रे अलग नाव क्या थे अलग नाव एक थोस ना चकुर डिस्कवर छ थोस ना एब्सिशन 2 ए क्या कर अलग पे डिस्कवर ये न ये मिक्स न पारिन केम कोई कोना त्रेयो ना के देना ना था क्या ए बिट एक कोर डिस्कवर तम क्या थोस पानी सब ना बेक कोर डिस्कवर ना बता भाई इनहिबिन बी क्या था बस इनहिबिटर बी इनहिबिन बी बेक कोर डिस्कवर तम क्या थ्रोनस ना डार्विन तिम त्रेशवे वेत यूनिवर्सिटी क्या तिम एक्सी टेबल्स पे बीट ना तिमो करना कंपेयर तिमो वे ऐसे कोई चीज कोर में डिस्कवर बात क्या थोस ना एब्सिसिक एसिड ठीक है त्रेयो अलग साइंटिस्टो क्या कर ठीक डिस्कवर क्या थोस त्रे अलग ना इकोटा कर डिस्कवर के अलग अलग एक अलग इंडिपेंडेंटली पता एक सी टेबल्स पर पता क्या थोस ना एब्सिसिक चून ते बोझो चून ते बो पता थोस ना क्या एब्सिसिक एसिड अथ वना स्ट्रेस हार्मोन क्या वना स्ट्रेस हार्मोन पाने वन दिशा प्रमोशन किन इनहिबिटर यत मज एसिड ऑफ क्या कर इनहिबिट यत जिबरलिन ते वना जिबरलिक एसिड ते वना मगर तो प्रमोट एक्सेप्शन ये स्ट्रेस हार्मोन स्ट्रेस माना स्ट्रेस दी एमिश कम छ स्टोमेटा बंद यल करन क्या स्टोमेटा क्लोज करन या स्टोमेटा ओपन करन ठीक छ एमिश कम के स्टोमेटा बंद करन ठीक स्टोमेटा कर गस कुलिस बस करे बे यही बंद से क्या स्ट्रेस है एमिश कम के छ ठीक स्ट्रेस ये बे काम कर चलो सोना बत ती छ एमिश कम एम पत परोज डिस्कवरी इथाइलिन छ प्रमोटर इनहिबिटर किन क्या इनहिबिटर एच दशवय इनहिबिटर या फार्मा आकोय छ प्रमोटर ते इनहिबिटर ये को एच कजन डिस्कवर क्या एम छ नाव कजन के हां सांबो कोरक जाव मगर फजूल नाव थमत मइलस मान कजन्स एच कजन्स कोर डिस्कवर कर 1910 में ये दो पीछे में वही यत में क्या खास है मैं वही डिस्कस फॉर्म में नेरा इतना गैस फॉर्म मुझे एम कितन कोर डिस्कवर एम सक दिन मस केल क्या से नहीं केल छ रॉ केल छ तुछ मस रॉ केल साबित केल शाबाश सच सान दर ये केल बड़ छ गसन सो अजीब है पपन असली में सो ज्यादा ये अजीब मगर ऐसे सो एच खेमा इंटरमीडिएट ना ज्यादा रॉ ना ज्यादा पपियम से बे सुनमत ऑरेंज क्या सुनो बस राइप पपियम इथाइलिन का फॉर्म में मेरा गैस इथाइलिन की काम क्या बे प्रमोट ज्यादा छी प्रमोट करा दपा एम थे मग दई कोट केल के सो फुल ग्रीन की दपा छी वछन केल गई क्या पाने राइप हम पे क्या थाने छ तोरमुत यार ये पे और ता गैस फॉर्म एम क्या कर पते क्या एक्सपेरिमेंट में अच्छा दरा इथाइलिन छ रेस्पिरेटरी रेट बढ़ावा ने कुल छ ज्यादा शाह दी ने ये छ रेस्पिरेटरी ज्यादा के सु पाइपी जाल गो आया समझ कितने छी ना गैस फॉर्म ये एक्सपेरिमेंट गैस से पानी करे ठीक है मार्केटस में छ बीएससी एग्रीकल्चरस में फर्क ये एनसीईआरटी में देखियो बीएससी एग्रीकल्चर की किताब में पेज नंबर 1 में देखियो अंदर कन किताब मौजूद इथायोफोनिक पैकेट छ यमान तिम छ यम छकान कम कुलन छकान तिम तम सत क्या छ तिम राइब मगर छ हेल्थ खतर असल आसान वाटरमेलन छ यमान इथायोफोनिक क्या करना इंजेक्शन पाने छी नेरान गैस से मार काम सवय ज्यादा ठुक थस यार तेल गस प्रॉब्लम खुदा छ पानी जाय क्या तुम ब्याक एतन फंक्शन अख माने जिबरलिक एसिड ते एब्सिसिक एसिड क्या जिबरलिक एसिड क्या प्रमोटर इनहिबिटर एब्सिसिक एसिड क्या इनहिबिटर जिबरलिक एसिड छ काम करा ये सीड जर्मिनेशन करा बढ़ावा क्या ये सीड जर्मिनेशन करा क्या है इनहिबिशन ये छ एब्सिशन घटावा के बढ़ावा पाने वन ये घटावा क्या है प्रमोटर या एब्सिशन ते बढ़ावा क्या समझ आया अगर से टेबल कोई क्लियर तल छ पाने क्लियर
ऑक्सिन क्या आसि करان पाने वन एब्सिशन से बढ़ावान कि घटावान एब्सिशन घटावान क्याज ये इनहिबिटर आय लक्स एब्सिशन से घटावान वन खुदा अगर हम टेबल रूद यार ये अम पत कहीं पर ये डिस्कवरी ते परनाव साइटोकाइनिन ठीक है वन फंक्शन ते पर ना अस कमिच डिस्कवरी परावन ये कोर स्कूजन डिस्कवर एफ स्कूज क्या एंड इज कोवर्कर्स मान काम करने वाले कि अमि क्या कलीग ठीक है एफ स्कूज बे अमि क्या कलीग PhD कर तक हेड बे स्टूडेंट सारे ज्यादा कम स्टूडेंट एक नाव मगर तो एफ स्कूजन बे अमि कोवर्कर्स कित कोर डिस्कवर यम करान टोबैकोस पे तमोखस पे शोध टोबैकोस पे क्या करान अत ना कैलस टोबैको कैलस पे क्या कैलस गो मास ऑफ तमोका टोबैको कैलस पार्ट क्या कैलस गो मास ऑफ अनडिफरेंशिएटेड सेल क्या गो सु सेलुक मास इज अनडिफरेंशिएटेड आस यम मेरिस्टम सेल आसन यम वन डिफरेंशिएशन आस कर अनडिफरेंशिएटेड यम किस सेल छ मेरिस्टमेटिक यम आसा का स्पेशल फंक्शन करमुत टोबैको क्या न्यू कैलस अत क्या बन अमु कुछ पार्ट कैलस क्या गो अनडिफरेंट मुझे यमो डिफरेंशिएशन करमस अनडिफरेंशिएटेड सेल या डिस्कवरी आया समझ आ अत क्या करो ये थो कति क्या थो एथी अत मज पे अलगब कथा केमिकल क्या पे अलगब पे केमिकल ठीक है युत यमो ये केमिकल त्रो ना अत मज अथ बने रूट क्या बने अथ बने शूट क्या बने बुझ यमो वुचना अत मजे रूटिंग बढ़ान गोड त्रो यमो केमिकल तम सत बने रूट पत रोक ब्या केमिकल तम क्या बने शूट यम सत रूट ना बनान सो साइंटिस्टन पाई रूट कम सत बनान सो साइंटिस्टन पाई गोड पे क्या ओनुक टोबैको कैलस पार्ट कैलस क्या गो अनडिफरेंशिएटेड यम वन डिफरेंशिएशन आसमो करमस अत त्रिक रैंडमली केमिकल अख केमिकल ओसमो डिस्कवर कोरमु तत इस वनान साइटोकाइनिन फंक्शन छु एम सत शूट बढ़ान ऑक्सिन पोर ना गोडे ऑक्सिन फंक्शन ऑक्सिन क्या बनाओ रूट ऑक्सिन गोडनु कुछ में पारन ऑक्सिन क्या बनाओ रूट यमो त्रो रैंडम केमिकल ये तो सु कुल मजे कोड एम सत क्या बना रूट शूट गो पेठम पार्ट अत क्या थोक ना साइटोकाइन निच काम क्या शूट बढ़ावन ऑक्सिन निच काम क्या रूट बढ़ावन ए फॉर अली डाउन टू अर्थ नफर रूट बनाओ ठीक C for cytokine, S for shoot लगभग हुई C for shoot साइटोकाइन की शूट बनावा तो ऑक्सिन क्या बनावा ठीक ऑक्सिन रूट बनावा ऑक्सिन क्या को डिस्कवर ऑक्सिन को फ्रांसिस डार्विन कोलियोप्टाइल ऑफ कैनरी ग्रास यूनिलेटरल सनलाइट असवा ठीक आइसोलेट का हमको एब्डोमेंट प्लांट मास एविना साइटा वन बे ह्यूमन यूरिन पे दयम क्या पोर जिबरलिक एसिड बेमार रखस गसान बकाने डिजीज जिबरलिया फ्यूजिकूरा ई कूरो सावान पड़ 1926 स मस ठीक फुलिश डिजीज राइस प्लांट्स पे त्रेम पोर एब्सिसिक एसिड त्रे इंडिपेंडेंट साइंटिस्ट कोर त्रे अलग ना एब्सिशन 2 इनहिबिन बी डॉर्मिन पत कई टेबल्स पे कुनै नाव थो एब्सिसिक एसिड ये क्या उस करान डोमिनेट करान ना स्ट्रेस हार्मोन इनहिबिट कुनै इनहिबिट ठीक स्ट्रेस तो है ना इथाइलिन HH cousins कित कहीं करो डिस्कवर एमन केलर तो बेरम संकर केलर तो बेरम संकर वजह अत मतलब क्या खास गैस फॉर्म लिक्विड ठीक है या मॉलिक्यूलर साइटोकाइनिन F स्कूज एमन टोबैको कैलस तत कोर थोड़ा बहुत और द्रा वुचवा वाला NCERT पे ऑक्सिन केम को डिस्कवर ये मच सारनी बाय द वे PGRA वना ये वनी से में कुछ इनहिबिटरी कुछ प्रमोटरी सोनी से में गोडे ठीक है क्या प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर चार्ल्स डार्विन फ्रांसिस डार्विन कैनरी ग्रास किस कोलियोप्टाइलस पे कोलियोप्टाइल से के चले कि ओट मानो को एवियम से तम पत को बाकाने डिजीज हां जिबरेला ई कुरोसावन कत पे राइसस ठीक है जिबरलिक एसिड कोरन अच्छा जिबरलिन ते वना जिबरलिक एसिड ते वना ठीक है एफ स्कूज टेंशन ने कोवर कर जो विनी पोर क्या करो टोबैको की स्टेम किस सेटिंग पॉइंट ऐड कर टोबैको स्टेम किस कैलस ठीक है विषय ते की स्टेम ठीक है ये होता है यार एगो साइटोकाइन ने डिस्कवरी है ना बेगो मिलर ने वने नहीं मिलर वना ना अच्छा ये तो इसमें मानो यमो को डिस्कवरी हो आइसोलेट के ना हम आइसोलेट कर एब्डोमेंट तत आइसोलेट को साइटोकाइन मिलर ठीक है मिलर तम से कलीगो ठीक है कत पट करो ये ऑटोक्लेव्ड फिश स्पर्म क्या
फिक्स परम हेरिंग स्पर्म ठीक है ठीक हेरिंग छे गाड अख सो गाड छे कुल खेवान ठीक तम सिंसी स्पर्म मज क्या करुक आइसोलेट इत कने चीनिस पिशाबस मज कोरस ऑक्सीजन ऑक्सीजन आइसोलेट एम सिंसी स्पर्म मज क्या कोरस आइसोलेट ये साइटोकाइनिन या होता है या पक ब्रोट बे कोर ये आइसोलेट असे जियाटिन मज क्या जियाटिन छ अख जिया मेज मज नीरान मेज माना मकई मकई मज क्या कस मकई जिया मेज कुछ टाइपुक साइटोकाइनिन जियाटिन टाइपुक साइटोकाइनिन कोरस आइस याद थानुक पड़ ठीक है अस मज छ केमिकल स्ट्रक्चर तस ना काइनेटिन क्या या होता है याद पका ब्रोट फंक्शन परो गोनुक फंक्शन क्या परो ये तन गैस सोरे रिवाइज वन या प्रमोटर की इनहिबिटरी प्रमोटर केम को डिस्कवर एफ चार्ल्स डार्विन एंड डार्विन डार्विन डार एंड डार अगर चोन मोल से डार जा अंग्रेजी नाम लेखन जात लेखा डार्विन एंड डार्विन ठीक है पक्सा ऑक्सीजन छ वन दोन टाइप्स होन कसन टाइप्स होन ठीक दोन ऑगो नेचुरल माना ठीक वो आर्टिफिशियल बेगो सिंथेटिक नेचुरल नेचुरल छसान दोन टाइप होन ठीक ऑगो ये इंडोल डेरिवेटिव चिकन नर के बनियोमत प्रोटीन डेरिवेटिव ऑक्सीजन के बनियोमत इंडोल तेल छ इंडोल डेरिवेटिव या थे कि इंडोल एसिटिक एसिड क्या है एसिटिक एसिड न थे कि इंडोल ब्यूटारिक एसिड ठीक केम कुछ का चूस करा ठीक ऑक्सीजन बेगो सिंथेटिक क्या गो सिंथेटिक है कि एसिड NaA क्या है NaA नेफ्थिलीन एसिटिक एसिड ये छुन कुल बनावा ये बनावा से मगर ये ऑक्सीजन ठीक या ते बने 2,4-D क्या डी का चीज बनावा एम से बाइड ना कुल अच्छा ठीक पता है कुल बनावा पाने ते टाइम लगी और का चाहिए बनावा अच्छा बट का पान है कुछ खाना बिल्कुल 2,4 में एग्रीकल्चर में फर्क से 2,4-D दिस 2,4-D छ VD साइड क्या VD साइड माना कुल जन बीमार मकलावन VD साइड को कच वच मार 2,4-D काम क्या VD साइड को VD साइड नेचर कुछ हो करा ऑक्सीजन छ काम देख वना ऑक्सीजन क्या क्या करा गोनिश काम छ सेल डिवीजन करना दयम कम जाइलम डिफरेंशिएशन करना ये याद था चार द्रयम कम हर्बिसाइड पाने वता सेल डिवीजन छ इनहिबिटरी कम किन प्रमोटरी कम सेल डिवाइड करना ना ना सो प्रमोटर जाइलम बनावन प्रमोटर हर्बिसाइड बाकिन कुलन मारन वीडिसाइड वीडिसाइड को कच न्यूट्रिशन की तिम मारन छ सवाब इतके इजराइल मारन छ सवाब ये मारन छ सब वीडिसाइड छ न्यूट्रिशन खावन तिम मार पानुन कुल बड़ा वीडिसाइड को वापर कुल मारो समझ आया रूटिंग वही दो मैं ऑक्सीजन से क्या बना रूट साइटोकाइनिन से क्या बना शूट देखना मैं ऑक्सीजन से क्या बना और रूट साइटोकाइनिन से क्या बना एब्सेशन करा कम या कुछ वीज करना एब्सेशन कुछ वीज वो कम बारी कुछ वीज एब्सेशन आसा असल ते कुल सा मेव मचता ये क्या पेवान अत बे स्टॉक अरे ऑक्सीजन रिलीज ऑक्सीजन तोन करना ये तोन को क्यों पत्थर कुछ वीज करना एब्सेशन पार्थिनोकार्पी क्या गो सीडलेस फ्रूट बनाओ ये करना हो कमन मच बे कुछ फ्लावर छ बनावा ये ज्यादा एपिकल डोरमेंसी करना खत्म क्या करना एपिकल डोरमेंसी क्या गो ठीक एपिकल डोरमेंसी छ वनान सारे को साल अंदाजन मज ये प्लांट छ ना सारे को साल तरीके से समझाओ एपिकल डोरमेंसी ये प्लांट एम छ बोर्ड गसुन बोर्ड कुछ करना एपिकल मेरिस्टम या तन कुछ आसा ये गो शूट एपिकल मेरिस्टम वो रूट एपिकल मेरिस्टम ये गो रूट शूट एपिकल मेरिस्टम काम क्या हाइट बढ़ावन ततन छ कैप अख सुई क्या छ बढ़ावा अगर बे कैप सुन सटित एपिकल डोरमेंसी क्या गस खत्म अथ वनान डीकैपिटेशन क्या वनान डीकैपिटेशन ये एपिकल डोरमेंसी कुछ खत्म करना हो ठीक है डीकैपिटेशन ये शूट कुछ बढ़नावा ऑक्सीजन अगर ऑक्सीजन आसने कुल क्या करे अवल से घास वोस कुछ सफाई करना बाग सो क्या कुल पिठिम स्टार्ट तब मुझे शूट एपिकल मेरिस्टम आ समझ ये कच लगा टी प्लांट बनानस ठीक चाय कुलन हेज गई मैं बाग कुल क्या समझ आया पाइनएप्पल्स में फ्लावरिंग करना या समझ आया बे फ्लावरिंग करना वनी कुछ सारी क्या प्रमोटरी कम आवा ऑक्सीजन गो के फंक्शन क्या जगह करे समझ आवा पार्थिनोकार्पी टोमेटोस मज करना ठीक है तो लाओ अख पॉइंट वला यारा एक इंडोल एसिटिक एसिड दोप ना मैं या एसिटिक एसिड नत क्या इंडोल मगर तिम क्या तिम नेचुरल ठीक है एसिटिक एसिड तो ब्यूटारिक एसिड क्या नेचुरल बेगो NaA तो 2,4-D यम क्या सिंथेटिक एक
NAA तो 2,4-D क्या है Synthetic. 2,4-D यस मतलब कोन में खास चीज क्या है वीडिसाइड या हर्बिसाइड कुल मारान एग्रीकल्चर तो हॉर्टिकल्चरस में जमा बका ठीक है तम पद में गोनिक पॉइंट Apical एपिकल dominance. तम पद में डिकैपिटेशन विनी यम कैप था Cap कि गोसने करनो ग्रोथ क्या हां ये ज्यादा थप करने के ठीक पार्थिनोकार्पी ते लिखनो है मैं सीड हर्बिसाइड ते वना मैं जाइलम डिफरेंट को सोरे लिखनो में ठीक समझ आवा जिबरलिन वासो ऑक्सीजन क्या होसुन हर भी क्या बने से हर्बिसाइड मानो को या हर्बिसाइड है वीडिसाइड वो कोने ठीक वापर कुल मारे दयम परवा जिबरलिन केमोस डिस्कवर कोरम प्रमोटर था कि इनहिबिटरी प्रमोटर केमोस डिस्कवर ई कोरोसा इकोरोसवा ठीक है केमस ये मेज ना राइस तथ क्या उस ना बेमार बकाने बकाना डिजीज पको ब्रोट एमिश कम एमिश ज कायम अब बोल्टिंग करना क्या गई बोल्टिंग बे गई माल्टिंग करना ये मैं ज कायम था क्या सॉरी गस क्लियर क्या छ कायम बोल्टिंग एंड माल्टिंग क्या छ कायम बोल्टिंग ये पाने वन सेंस बढ़ाया कि घटाया सेमीसेंस बड़ा है सेंस क्या है वो दस हाथ लटा वन क्या सेंस अच्छा ये एजिंग बढ़ाया कि घटाया ये घटा है क्या प्रमोटर क्या एब्सेशन promoter? बढ़ाया कि घटाया घटा है योस ये एब्सेशन कुनी विज करना है हत्ता कि प्रमोटर एक्सेप्शन से याद था बोल्टिंग क्या गो तो माल्टिंग क्या गो बोल्टिंग को पपना राइप करना का चीज फ्रूट माल्टिंग को तस शराबो की दुन टेस्ट शुगर तथ मज इंड्यूस करन ग्लूकोज ग्लूकोज बरना तथ मज कशर पे बोल्टिंग के एग्जांपल है ग्रेप्स कुछ पपना जिबरलिन एप्पल इलोंगेशन मतलब ऊंट बोर्ड करन युता बोर्ड गस ततना बोल्टिंग या याद का था कैबेज है पाए बंद गोभी पाना उतर जाता है बे क्या एग्जांपल बे एग्जांपल बीट रूटा चोगंदर बे सारे को मेन एग्जांपल कॉनिफर ना कॉनिफर तिम मैच्योर करना कॉनिफर कुछ मैच्योर करना ऊंट कुछ मैच्योर करना कैबेज कुछ मैच्योर करना ये याद था ठीक है याद होता दुनिया में हथ खोत ज्यादा टाइपिक जिबरलिन एग्जांपल से त्रेन हज याद था GA1 GA2 GA3 यो सारी को गन्युक डिस्कवर गोमुत फर्स्ट डिस्कवर आज 3 ना बेशु मोस्ट यूज्ड जिबरलिन याद होता है काम था ये ज्यादा बोल्टिंग करना है माल्टिंग करना है माल्टिंग के एग्जांपल से शराब बना पहुंचा अल्कोहल फॉर्मेशन ठीक है होता है जिबरलिन हुआ क्लियर ठीक ये तो ये हुआ क्लियर बे विच बे माच एमिश कम बे स्टॉक बढ़ावन स्टॉक वो ये शायद सूट छ था थप अच्छा ये स्टॉक बड़ा तो समझ स्ट्राटा सगर वायरस कालस रोज अति को ना असल ठीक मेव कर गसन खराब ये सब कुल पे वाला तान छ अति एब्सेशन क्या गेम कम ये वन ये एब्सेशन बढ़ाव ये मोट करान ते पाना ताकि प्रमोटर अख काम छ इनहिबिटरी करा मम्मा मनोस पूरा इनहिबिटरी अख काम छ मल्टीप्लाई मा छ जीरो करन कस ना कस करोड़ पे अक दो सिगरेट दाम चमान से कोर्ट एम सारनी अमलन क्या मल्टीप्लाई बाय जीरो एम करोड़ सा मल्टीप्लाई कोर्ट जीरो दो जकी त्रेम गो साइटोकाइनेसिस पाने वन प्रमोटर छ इनहिबिटरी साइटोकाइनेसिस प्रमोटर वन से डिस्कवर के मस करमत एफ एंड कोवर्कर्स एफ स्कूज एंड कोवर्कर आइसोलेट केम कोर मिलरन काइते कोरन आइसोलेट ये कोरे मा स्पर्म हेरिंग स्पर्म फिश की बेजियाटिन मस मने मेज प्लांट अक वन सा शुक्र अब उस बीमार हो क्या अवे दो मैंने यार तफाफा उस हेरिंग स्पर्म मस बे जियाटिन मस ठीक है बे के बे मस कंपोनेंट अत मस बीश आसान कोकोनट मिल्कस मस कथ मस कोकोनट मिल्क अवे स्पर्म मस अवे अच्छा कोकोनट मिल्क 2N बे मेज करनल माना ठीक मकई दाने छ ना तमस के साइटो एमिश कम वन में पाने लीफ साइज छी बढ़ावा तेल क्या बढ़ क्लोरोफिल बढ़ एमिश कम छी क्लोरोफिल बढ़ाऊं प्रमोटर या कौन सा एब्सेशन बढ़ाया कि कम कर सेंस करा बढ़ाया कि कम कर मकलवा ठीक एमिश कम छ मोबिलिटी दिन क्या छ दिन मोबिलिटी न्यूट्रिशनस एक जाय पर बेक जाय छ न्यूट्रिशन कुछ नेवा ठीक साइटोकाइन एमिश कम छ मोबिलिटी मतलब क्या को ये पानो फ्रिक्शन एम बनो ग्लूकोज ये कैसे पाने वन हेत ना चाहे बॉडी बनो ये मोबाइल का ना मोबाइल ठीक ना ऑटोमोबाइल का गाड़ी ये ट्रांसपोर्ट करा ये ग्लूकोज कुछ ठीक समझ आया ठीक एपिकल डोरमेंसी छ ना सुची खत्म करा एपिकल डोरमेंसी ठीक द पंचस ना गस बोर्ड थोता यार पक्सा इथाइलिन पाने वन प्रमोटर छ इनहिबिटरी छ क्या दोनों
promoter تہِ تہٕ inhibitor promotion منٛز کیاہ چھُ یہِ کران یہِ چھِ کران یہِ چھُ بڑ بناوان کیاہ چھُ بناوان بڑ. بیٚیہِ چھُ seed بناوان بڑ گوٚو یَتھ منٛز کُل روزِ یہِ چھُ پوش سُہ چھُ روز وٕچھمُت تۄہہِ چھُ سُہ بۄنہٕ کنہِ سُہ گریٖن پارٹ روز چھِ تمی منٛز نیران تَتھ وَنان بڑ بیٛاکھ گوٚو seed بڑ کٕہُنٛد چھُ یہِ شیران مینگو پاینیپلُک کمیُک مینگو کُنٛگ بیٚیہِ فیٖمیل کُکمبر کیاہ مرد کُکمبر چھِ فیٖمیلٕے یوٗز کران ٹرک یاد تھاوان یہِ چھُنہٕ مرد کُکمبرس منٛز لبنہٕ یِوان کُس سایٹوکاینسس أکیاہ فلاورز اِن کُکمبر مگر کُس کُکمبر فیٖمیل کُکمبر میل کُکمبر لگاوکھ ژٕ تتٮ۪ن نہ میلس چھُنہٕ کُکمبرٕچ ضروٗرتٕے یا سمجھ آوا اِتھایڈیٖن کمہِ جایہِ یا چھِ ایٚگزامپٕل ضروٗری مینگو چھُ اِتھایڈیٖن ایپلس چھُ کُس لگان ژٕ ہسا ژوٗنٛٹھۍ کُلس لگاوکھ ژٕ اِتھاے سُہ کتہِ کھسہِ سُہ چھُ پنُن پنُن لگاوان ہر کٲنٛسہِ تھوٚوتھا یاد سیٖڈس منٛز کمِچ کٲم چھُ کران پوٹیٹو بیٚیہِ پوٹیٹو تہٕ گراوُنڈ نٹ جلگوز یِمن چھِ ایٚگزامپٕل واریاہ زیادٕ ضروٗری اِنہِبِٹری مانا یہِ چھُ اِنہِبِشن تہِ کران ایبسِسنس آسیا کران سینسنس تہِ آسہِ کران ایبسِشن کِتھ کٔنۍ چھُ کران ایبسِشن کِتھ کٔنۍ چھُ کران یہِ چھُ تھِک بناوان یہِ سیٖڈ تمیُک سُہ گژھِ مِثال والنٹ تَتھ منٛز چھِنہ ایبسِسنسٕے ضوٚرتھ تَتھ اگر بہٕ سُہ یَلے تھاوان سُہ خراب گژھِ تَتھ چھُ کور بنان دوٚر بیٚیہِ کانٛہہ ایٚگزامپٕل چیری یِتھٕے کٔنۍ چھُ کاٹن چیری اگر سُہ گۄڈٕ آسہِ تُہۍ واریاہ دوٚر کپ پتہٕ چھُ سُہ ٹھیٖک گژھان سینسنس چھُ کرناوان یہِ ٹومیٹوس منٛز ٹومیٹو پیٛاناوان کُلہِ پٮ۪ٹھ ایپلس منٛز کرناوان ٹھیٖک چھا پیٛاناوان تِمن بہٕ وَنہٕ کَتہِ خراب کران تِمن کٔژ گٔے یِتھٕے کٔنۍ چھُ انٹرنوڈ بڑاوان ٹھیٖک چھا انٹرنوڈٕچ لینگتھ تہِ بڑاوان بیٚیہِ پیٖٹیولٕچ لینگتھ بڑاوان پیٖٹیول ووٚنمے پنہٕ تھپ چھِ کران سٹاک ٹھیٖک چھا بیٚیہِ چھُ یہِ رایپنِنگ کرناوان رایپنِنگ آیا سمجھ رایپنِنگ یا پرموشنہِ منٛز کِنہٕ اِنہِبِشنہِ منٛز یہِ چھُ ایکچُؤلی دۄشوے کُنہِ وِزِ چھُ کٲنٛسہِ خٲطرٕ چھُ اَصٕل کٲنٛسہِ خٲطرٕ چھُ بکار روٗدا یاد لاسٹُک چھا لاسٹُک پرو ایبسِسِک ایسِڈ یہِ دوٚپ مےٚ وٲحد یُس کیاہ چھُ اِنہِبِٹ باقٕے چھِ سٲری کیاہ اَمِچ کٲم چھِ اَتھ وَنان سٹریس ہارمون کیاہ وَنان کوٗتاہ چھِس وَنان اَمِچ کٲم چھِ سٹومیٹا کیاہ کَرُن اَمِچ کٲم چھےٚ کیاہ چھےٚ بیٚیہِ سینس بڑاوٕنۍ یا کِنہٕ گٹاوٕنۍ آ بیٚیہِ کیاہ اوس ایبسِشن بڑاوٕنۍ یا ساروی کھۄتہٕ لۄکُٹ این سی آر ٹی لیوٚکھمُت بیٚیہِ ما چھُ کینٛہہ بیٛاکھ ٹٔرٕم چھِ آسان اینٹاگونِسٹِک کیاہ چھِ آسان اینٹاگونِسٹِک گوٚو اپوزِٹ أکِس بیٚکِس ٹالس کیاہ اینٹاگونِسٹِک شاٹ گُڈس کیاہ اینٹاگونِسٹِک گوٚو یِم أکِس بیٚکِس اپوزِٹ کٲم آسان کران ایبسِسِک ایسِڈس کُس آسہِ اینٹاگونِسٹ یُس اَتھ اپوزِٹ چھُ کمپلیٖٹلی کُس چھُ پرموٹر پرموٹرٕچ ایٚگزامپٕل دِ کُس سونٛچ تَتھ کُس چھُ اینٹاگونِسٹِک شاباش اَتھ چھُ جِبرلِن کیاہ جِبرلِن چھُ کُلِس بڑاوان یہِ چھُ کُلِس سُہ چھُ ایبسِشن یہِ کیاہ چھُ ایبسِشن اَتھ کیاہ وَنان گٔے یِم 5 ہارمونات کھول ایپ اکھ پیٛار ایپ اکھ وَنہٕ PY کیٛاہ کَرو سالو سمجھ آیا یُس یہِ رول چھُنہ یہِ ہیٚکہِ ٲسِتھ کامپلِمنٹری اکھ گوٚو مطلب اکھ ہارمون چھُ یہِ کرِ کُنی زٔنی کٲم بیٛاکھ گوٚو یہِ تہِ ایبسِسِک ایسِڈ وٕچھِ جِبرلِن تہٕ آکزِن یِمن چھِنہ پرموٹری کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ کٲم ہِشی ہُہ تہِ چھُ کُنہِ ساتہٕ یہِ بناوان یہِ چھُ کُنہِ ساتہٕ ہٮ۪کان یِم أکِس بیٚکِس مدد تہِ کٔرِتھ یعنی پرایویٹ تہِ ہٮ۪کہِ رول ٲسِتھ پبلِک تہِ ہٮ۪کہِ رول ٲسِتھ بیٛاکھ اکھ ٹٔرٕم چھےٚ یِوان ؤرنلایزیشن کیاہ چھِ ؤرنلایزیشن گٔے تِم کُلۍ یِم کولڈس منٛز چھِ جٔرمِنیٹ گژھان ٹھیٖک چھا کولڈس منٛز جٔرمِنیٹ گژھُن وَنان کُل چھِ زیادٕ تر کھسان 90% آف د ٹایم کَتھ گرم موسم سپرِنگ بہار یِم چھِ مگر تِم کُلۍ یِم کَتھ منٛز چھِ کھسان تۭرِ منٛز اَمِچ ایٚگزامپٕل چھِ کیبیج تہٕ کیرٹ ٹھیٖک چھا اَوے چھِ ژےٚ گازٕر گژھِ کھسٕنۍ تہِ یا سٹاک گژھِ یِمن کَم سمجھ آوا ییٚتہِ سۭتۍ کُس چیپٹر مۄکلیو اَسہِ پلانٹ گروتھ اینڈ ڈیولپ وَل برونٛٹھ پہن اکھ پویِنٹ یہِ ووٚن نا مےٚ 2,4-D سِنتھیٹِک آکزِجن چھِ آسان 2 ٹایپٕکۍ یہِ چھُ رِوایز کرو ییٚکیاہ نیچرل تہٕ نیچرل گوٚو ایسِٹِک ایسِڈ بیوٗٹیرِک ایسِڈ سِنتھیٹِک گوٚو NA نہ بیٛاکھ گوٚو 2,4-D بی چھُ ویٖڈِسایڈ یہِ چھُ یاد تھاوُن اَتھ منٛز خاص پویِنٹ ایپِکل ڈامِننس ڈِکیپٹِشن یہِ تہِ ووٚن مےٚ زایلَم یہِ ووٚن مےٚ جِبرلِن کٔژ چھِ آسان حد کھۄتہٕ زیادٕ أکیاہ حد کھۄتہٕ زیادٕ مگر کیاہ چھُ لیکھِتھ GA3 اوس فٔسٹ ڈِسکور بیٚیہِ چھُ اِنٹینسلی سٹڈیٖڈ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ یوٗز گژھان وول اِنکریٖز کرنایہِ لینگتھ سینسنس کرِ ڈِلے یعنی سینسنس کرِ کم مالٹِنگ کرنایہِ مالٹِنگ بیٚیہِ کرِ برِوِنگ یہِ دوٚپ مےٚ دوٚیِم ناو
malting بیٚیہِ کوٚر مےٚ bolting gibberellic acid یَتھ کُس antagonistic کَتھ کُس gibberellic acid جِبرلِک abscisic acid gibberellin یا gibberellic acid تہِ اَتھ وَنان ٹھیٖک چھا یِم چھِنہ کہِ یِم cabbage beet یِمن وَنان rosette مانان پوش cabbage چھِ actually cabbage سُہ چھُ actually پوش یِمن وَنان rosette یِمن flowers تھوٚوتھا یاد یِتھَے کٔنۍ ؤنِو ژےٚ مےٚ یہِ کاینِٹِن یہِ چھُنہٕ نیچرٔلی آسان پٕلانٹسَن منٛز کیٛاہ تھوٚوتھا یہِ ڈِسکوری باقٕے ووٚنُے ژےٚ مےٚ سورُے یہِ ؤرنَلایزیشن کیٛاہ گوٚو تۭرِ منٛز یِم پَنٕنۍ یِم گرو کَرٕنۍ اَمہِ پَتہٕ چھِ کٲم گرٕ گٔژھِتھ چھِ میٲنۍ نوٹ کھولٕنۍ پیج نمبر 507 پٮ۪ٹھ چھُ گژھُن ولیوٗم 2 منٛز آسہِ یہِ چھِ پَرُن وۄنۍ کَرو کیٚنٛہہ لۄکٕٹۍ سیل ویل کَرو یا دِژ بہٕ ژےٚ یَتھ نظر کٔڑ آرام سان PYQ کَرو گٲنٛٹَس منٛز مۄکلو اَسہِ یہِ چَپٹَر گٲنٛٹہٕ 15 مِنٹ أسۍ کَرو PYQ تہِ سالو ژٕ کوٚرسٕے بنٛد یَتھ کیٛاہ چھُ یہِ گوٚمُت اَتھ کِتھ کٔنۍ SMS مےٚ نا پَے مےٚ کیٛاہ مَسلہٕ گوٚمُت یہِ تۄہہِ کَرو گۄڈٕ رِکاڈِنٛگ